अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान एंड गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। कैसे हैं आप लोग? और हमेशा की तरह देती हूँ दुआ, खुश रहें, आबाद रहें, अपनों के साथ रहें, एक दूसरे का ख्याल रखें और ख़ास तौर पे अपने वालिदैन का, जो अल्लाह पाक का बहुत ही कीमती तोहफ़ा। इस दुआ के साथ मैं अपने मॉर्निंग शो गुड मॉर्निंग विद सभी का आगाज़ करती हूँ। मैं हूँ आपकी होस्ट दोस्त सभी, और आप इस वक्त लाइव ट्रांसमिशन देख रहे हैं वीनस टीवी पर, वीनस एंटरटेनमेंट पे गुड मॉर्निंग विद सभी। अच्छा जी नाजरीन, हाँ जी, ये ईद के बाद मैं आ गई हूँ आपके साथ लाइव। आना तो मुझे कल चाहिए था मंडे को, बट ये जो हमारे कराची में बारिश हो जाती है ना, बारिश की वजह से काफ़ी जो रास्ते हैं वो ब्लॉक हो जाते हैं, और जो मेरे गेस्ट हैं उनको आने में ऑफ कोर्स प्रॉब्लम होती है। क्योंकि मैं रोड से गुजरी, मैंने कहा यार ये तो इलेक्शन से थोड़े दिनों पहले बना था, और अब ये थोड़ी सी बारिश से ये तो टूट गया। तो ये तो अब होंगे यूज टू। अगर आपके पास इलेक्ट्रिसिटी नहीं है तो देन यूज टू यूपीएस, जनरेटर और सोलर सिस्टम, या आप मेंटली प्रिपेयर रहें, क्योंकि आपके घर में बीमारी भी है, आपके घर में मेहमान भी आते हैं। तो लाइट का तो एक पंक्चुअलिटी है जी, सुबह इतने बजे जाएगी, दोपहर को इतने बजे जाएगी, शाम को इतने बजे, और रात को इतने बजे। और रात जैसे ही गुजरती है, अच्छा हर टाइम में एक तकलीफ है, बच्चे आएंगे तो फिर उनको गर्मी लगेगी, वो स्कूल से आएंगे, बंदे की भी तबीयत ख़राब हो जाती है, एकदम बाहर से आता है, उसको ज़रूरत होती है इलेक्ट्रिसिटी की। शाम में खाना बनाना है, क्या दियों में खाना बनाएंगे? अब हम लोग 21वीं सदी में हैं, या हम फिर वही टांगा घोड़ी के सिस्टम में, आई डोंट नो। कि जब टांगों का ज़माना होता था ना, घोड़ा गाड़ी का, तो हम लोग उस वक्त तो यूज टू होते थे, और वो हरियाली थी। अब आबादी बढ़ गई है, पोल्यूशन बढ़ गई है, अब हमें सहूलतें चाहिए, हर चीज़ जो है ना हमें आसान चाहिए। इसके अलावा अगर आपके घर पानी नहीं है तो आप आंखें खोलते हैं तो पानी की ज़रूरत होती है। बुनियादी ज़िंदगी से अभी तक कराची महरूम है। एंड पंक्चुअलिटी से टैक्स तो आपको देना है, बिजली का टैक्स इतना ज़्यादा है कि आपकी सोच है, गैस का बिल इतना ज़्यादा है क्योंकि गैस पर अब बहुत सारे काम होने शुरू हो गए, जनरेटर ऑन हो गया, बहुत सारी प्रॉब्लम्स इतनी, मतलब सोल्यूशन होने के बावजूद सॉल्व नहीं हो रहा। हम लोग और मज़ीद दलदल में धंसते चले जा रहे हैं। अभी ये बारिश से सिर्फ एवरेज न्यूज़ पे आप देखें, मैं न्यूज़ देख रही थी, एक बच्ची कौन सा एरिया है, औरंगी टोन, बल्दिया बल्दिया, एक बच्ची 10 साल की बाइक से, मतलब ज़ाहिर बात उसके भाई होगा या कोई ना कोई होगा उसके साथ, अब्बू स्लिप होने से वो बच्ची जहाँ बहा खो गई। ये मैंने परसों की न्यूज़, जब बारिश हुई रात को न्यूज़ सुनी मैंने, बल्दिया में वो स्लिप हुई बाइक, और वो बच्ची उसी वक्त एट द मोमेंट, दो बसेस हैदराबाद जाते हुए एक दूसरे से क्रैश हुई। ये भी परसों की न्यूज़ है, जिस दिन बारिश उसके अगले दिन की रात ही की शाम को क्या हुआ, दोनों बसेस आपस में टकराई बारिश की वजह से, और 5 लोग जिन्हें हॉस्पिटल में जहाँ बहाक हो गए। 4 सदा में, वो तो इलाका ही ऐसा है, लेकिन वही बात है कि बस क्या कह सकते हैं, लैंड स्लाइडिंग हुई और वहाँ पर एक बच्चा और उसके अम्मी अबू वगैरह ज़ख्मी, और बच्चा उसी वक्त जहाँ बहाक हो गया। मुझे आज तक, और फिर काफ़ी ज़्यादा कम्युनिकेशन जो है वो पोल वगैरह टूट गए इलेक्ट्रिसिटी का। मैं यकीन करें, मैं दुखड़े कौन से अपनी आवाम के सुनाऊं, और कहाँ तक सुनोगे, कहाँ तक सुनाऊं। रियली हम लोग बेहिस हो गए हैं। अब हम लोग कहते हैं कि अब, मैं यकीन करें, मैं कल बाज़ार में अपनी कुछ चीज़ें, बीमार तबीयत ज़रा सी वायरल वगैरह होता है, फिर ज़रा मतलब ईद की ज़रा सा, ईद रमज़ान की काफ़ी ज़रा एक थी हमारी रूटीन हार्ड थी, मेरी पूरी टीम की, हम लोग एक्स्ट्रा वर्क जैसे बोलते हैं, हम लोग 4-4 घंटे एसी में, उससे अगर कैलकुलेट किया जाए तो उससे ज़्यादा वर्क करना, फिर उसके लिए प्रिपेयर होना। तो सभी मेरे ख्याल में पूरे चैनल में टॉप टू बॉटम सभी बीमार हो गए थे, और किसी को खांसी, किसी को नज़ला, किसी को चेस्ट इन्फेक्शन, किसी के जिस्म में दर्द, बस सब कुछ, सबको ना, जो ईद गुजरी ना, उस सब की एक बीमारी, लेकिन अल्लाह की तरफ से है, जाहिर सी बात है, फेस करनी होती है। तो मैं यकीन करें रात को बाज़ार में गई हूँ और मैंने कुछ चीज़ें लेने के लिए, तो आप यकीन करें खाने पीने की सारी शॉप्स ऑन है, होटल खोले, और आग सामने पानी पानी, कीचड़ कीचड़, वही गटर, वही पानी। मुझे बताएं कि डॉक्टर
के पास तो लाइन लगनी है ना। हम बीमारियों से बचें, जरासीम से बचें, हमारा एक्स्ट्रा खर्चा कहाँ पर आता है जब ये सारी चीज़ें मिसहैप होती हैं। यानी कि बिजली चली जाती है, गैस सिलेंडर के लिए गैस नहीं आ रहा तो गैस भरने जाओ, एक्स्ट्रा बोझ जो हमारी आवाम पर पड़ा है ना, जिसकी वजह से बहुत सारे मिसहैप होंगे। मैं सच कह रही हूँ। सफ़ेद पोश हो वो कर्जे के नीचे दब जाएगा, वो अपनी ज़िंदगी किरायों में गुजार दे, अपने बच्चों की फ़ीसों में गुजार दे। यकीन करें, और जो जो ना डर से होंगे, जो बेबाक से होंगे, वो चोरियां करेंगे, डकैतियां करेंगे, वो स्नैचिंग होगी। एक वक्त होगा हम एक दूसरे की इज्जत भी नहीं रखेंगे। मैं सच कह रही हूँ, हमें किसी की इज्जत का भी पास नहीं होगा। और आवाम आपस में लड़ लड़ के ना हम एक बेहिस हो गए हैं, यकीन करें। और ये बेहिसी इतनी बढ़ जाएगी कि हम लोग एक दूसरे को इंसान नहीं समझेंगे। और ज़िंदगी में पहला कदम, और पहला ज़िंदगी में अल्लाह पाक ने जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बनाया था ना, तो मज़हब का कोई, मैं नहीं कहती हूँ कि मज़हब, पहले इंसानियत का एक पैकर बनाया था और इंसानियत का ही सबक दिया था। मुझे बताएं, तमाम पैगम्बरान दीन ने किसका सबक दिया? एक दूसरे का ख्याल का, एक दूसरे का एहसास का, एक दूसरे से मोहब्बत करने का। यही हमारा सबका मज़हब यही है, सबका यही मज़हब है। उसको मैसेज ये हम उल्टा कन्वे कर रहे हैं। मुसलमान होके क्या आप लोग नहीं उल्टा कन्वे कर रहे? आप दूसरों को यूं करते हैं, आप अपनी तरफ तो देखें। क्या आप अपने मज़हब को फॉलो करें? जो बड़े उससे कहते हैं नहीं मेरा मज़हब दूसरे से बिल्कुल अलग है तो बताएं ना, भी प्रैक्टिकल करके बताएं ना, मुझे बताएं ना, कहाँ से आप अपने आप को अलग कह सकते हैं? आप उन जैसे ही हरकतें कर रहे हैं, आप भी बेहिस हो गए हैं, आपको कोई परवाह नहीं है कि आप किस दीन से मुंसलिक हैं, आपका नबी कौन है, आपका खुदा कौन है, आप सब भूल गए। आप बड़ी बड़ी जगहों पर राजमान हैं, क्या आपके अंदर वो तमाम ऐसे साथ हैं जो आपको नबी ने पैगाम दिया था? क्या अल्लाह का पैगाम आप घर तक लेके जा रहे हैं? क्या इंसानियत का पैगाम? आप अपने गिरबान में झांक के तो देखें। यकीन करिए, सारी बात की तमीद वहीं पर आके ख़त्म होती है जहाँ से शुरू हुई थी, जहाँ से हम शुरू हुए थे। हम मट्टी से शुरू हुए, मट्टी में ही जाना है, ये खुदा ने पहला पैगाम दे दिया था। 7 जगह से मट्टी जमा की थी, तो मट्टी के इंसान तू मट्टी में ही मिल जाएगा, लेकिन तुझे इस बात का कभी एहसास नहीं रहेगा। तू ज़मीन, ज़र, पता नहीं क्या दौलत दुनिया इकट्ठा कर रहा है, मुझे नहीं पता। और जिनको दे के जा रहे हैं ना, वो भी तूने अपनी ज़िंदगी में मरने के बाद भी अपनी मुसीबत ही बनानी है। जो समझ रहा है कि मैं बहुत अच्छा करके जा रहा हूँ, और जिन्होंने अच्छा किया है, जिन्होंने इन दुनियावी लज्जतों, मैं नहीं बोलती आप अपने बच्चों के लिए नहीं करें, आप करें, बिल्कुल इतना लिमिटेड करें, लेकिन उनके दिल में एहसास भी उजागर करें कि बेटा, ये उनके दिमाग में ये नहीं डाले कि सब कुछ यही है, यही नहीं कह के जाए आप उनको। बोले बेटा ये सब कुछ ख़त्म है, आगे जो इतना करना जितना जवाब भी दे सको। मुझे बताओ ना, अगर आपके पास एक सुबह से लेकर रात तक आपकी ज़मीन ना ख़त्म हो, क्या वो आप ले जाओगे अपने साथ? और आप यकीन करो, उसी ज़मीन पर अगर आप बहुत सारे, अगर आपको अल्लाह ने दी है, नेमतें दी हैं, जैसे अगर हमारे माँ बाप हमें देते हैं, हम बहन भाई शेयर कर लेते हैं ना आपस में, बिल्कुल इसी तरह अगर इंसाफ माँ बाप करें तो सबको शेयर मिलता है। उसका जवाब फिर अल्लाह पाक का इसका भी जवाब है कि अगर बाप अपनी बेटियों को भी ना देखे जाए, उसका भी जवाब है। जब खुदा ने इधर तक रखा है तो फिर सोचो, जिसकी तुमने ज़मीनें इतनी इतनी, जो ट्रेन चलती जाए ज़मीनें ना ख़त्म हो, इतने घर जो हद ना मुकर्रर हो, इसका जवाब आपको देना है। रहमतों का हिसाब नहीं है, इसीलिए अल्लाह ने रहमत बेटी को कहा है। नेमतों का हिसाब है, गिन गिन के हिसाब है। और नेमत को हम हमेशा तस्वर बेटों से करते हैं, लेकिन नेमत बहुत सारी चीज़ें हैं। ज़मीन नेमत है, दौलत नेमत है, जागीरें नेमत है, ये सब अल्लाह की दीवी नेमतें, इन सब का हिसाब किताब होगा। और जब अल्लाह रहमत बरसाता है बारिश की तरह, उसका हिसाब नहीं है, तो बारिश की तरह रहे, बरसे हर किसी पर। खुदा का वादा भूल गए हैं, मैं तुम 1 दोगे मैं 10 दूंगा, मैं 70 दूंगा, आप सब भूल गए। जिस दिन आप अपने दिल में खुदा की मोहब्बत, खुदा पे यकीन, और यकीन करें, वो सारे वाक़यात अपने बच्चों को दोहरा दोहरा के बताई ना, कि मनो सलवा भी जमा किया था ना तो उसमें कीड़े पड़ गए थे, खाना भी ना जमा करें। ये जो आप लोग बकरा ईद पे गोश्त जमा करते हैं ना, सॉरी मैं इतनी सारी बातें कह देती हूँ, आप लोग नाराज़ नहीं होंगे। हमारी कोशिश ये होती है, हम कहते हैं लोगों को बांटें, चीज़ें दें। आप लोग
جب یہ ذہن میں سوچیں گے نا تو یقین کریں جب آپ جمع کرنے کی سوچیں گے تو آپ کا یقین اللہ پہ ختم ہو گیا. بس اتنا کہوں گی, اس بات کو یہاں ختم کروں گی کہ جس انسان کو یہ ہو کہ کل مجھے کون دے گا, تو اس پرندے سے سیکھ لیں جو روز صبح اٹھتا ہے, روز صبح اٹھتا ہے اور اس یقین سے اٹھتا ہے کہ اس کو ملے گا. وہ خالی پیٹ نہیں جاتا, وہ خالی پیٹ اٹھتا ضرور ہے, خالی پیٹ نہیں جاتا, نہ سوتا ہے, کیونکہ اللہ کا وعدہ ہے. جس دن آپ اللہ پہ یقین کر لیں گے کہ وہ دے گا, ضرور دے گا, اس یقین کے ساتھ با خدا تم 10 دفعہ گرو گے, 10 دفعہ آپ کو اٹھنے کی ہمت پیدا کرے گا وہ سورج کی طرح, جس طرح روز سورج طلوع ہوتا ہے. اللہ کی بے زبان نعمتوں سے بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں, لیکن آپ بول کے بھی کچھ نہیں سیکھ سکتے. آپ سن کے بھی بہرے ہیں, آپ دیکھ کے بھی بہرے ہیں, آپ بول کے بھی بہرے ہیں. پرندہ بولتا نہیں ہے, وہ سب سکھاتا ہے. درخت بولتا نہیں ہے, وہ جھک کے بتاتا ہے. آم بھر کے لگتا ہے, جھکاؤ نیچے ہوتا ہے. آپ اللہ کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلائیں گے؟ وہ کبھی یہ سوچتا نہیں ہے میرا پرندہ نہیں ہے, میرا بہت سارے گھر, وہ ایک گھر پہ بہت خوش رہتا ہے, اسی گھر کو وہ بناتا ہے, کسی کے گھر پہ قبضہ بھی نہیں کرتا. کبھی یاد نہیں, کبھی پرندہ دوسرے گھر پہ نہیں. کبھی آپ نے دیکھا چیل نے کبھی کوے کے گھر پہ جا کے اپنا گھر بنا لیا؟ یہ انسان کی فطرت ہے, پرندے کی فطرت نہیں ہے. اپنی زندگی کو جو اللہ نے دی ہے اس پہ جب راضی ہو جائیں گے نا اور دوسروں پہ حسد کرنا چھوڑ دیں گے تو آپ بہت خوش رہیں گے. جو اللہ نے آپ کو دیا ہے وہ آپ کا ہے اور آپ اس سے بہتر نہیں جان سکتے. محبت بانٹیں گے, محبت ملے گی. نفرت بانٹیں گے, نفرت ملے گی. درگزر کریں گے تو وہ آپ کی غلطیوں کو درگزر کرے گا. کسی کی بات پہ پردہ ڈالیں گے, وہ آپ کی بات پہ پردہ ڈالے گا. آج میں لائیو آئی ہوں, انشاءاللہ میرے ساتھ آپ لائیو رہیں گے. ماشاءاللہ ہمارے وینس ٹی وی کی ڈسٹریبیوشن بہت زیادہ ہو گئی ہے اور اب بہت سارے لوگ مجھے دیکھتے ہیں. میری کوئی بات اگر گراں گزری ہو تو معذرت, اگر کسی کو تکلیف ہوئی ہو تو معذرت. ایک کبھی کبھی وقت سوچتی تھی ماں باپ کے ساتھ بہت ایک خوشحالی تھی, نہ دروازہ لاک لگانے کی پریشانی تھی, نہ یہ سوچتی تھی بجلی کا بل کون دے گا, نہ پتہ تھا گھر کا کھانا کون پکا رہا ہے. ماں باپ کی بادشاہت تھی, اب ذمہ داریاں ہیں. زندگی میں سب سے قیمتی اور خوبصورت تحفہ ماں باپ ہے. اس سے زیادہ اگر کوئی چیز خوبصورت ہے تو آپ اپنے دل پہ کفر لگا لیں. سمجھ میں آ گئی؟ نہ حج قبول نہ عمرہ قبول, جس کے والدین اس سے ناراض. زندگی میں یاد رکھے گا, ان سے بڑھ کر آپ کا محبت کرنے والا, ان سے زیادہ سنسیئر, ان سے زیادہ آپ کو کامیاب دیکھنے والا, ان سے زیادہ آپ کو آگے دیکھنے والا کوئی بھی جو ہے تو وہ آپ کے ساتھ سنسیئر نہیں ہے. سب رشتے آپ کے بن جائیں گے, کسی سے بھی رشتہ بنا لیں, لیکن ماں باپ سے رشتہ ٹوٹنا نہیں چاہیے. اگر آپ کو زندگی میں جنت چاہیے, جنت کو تلاش کرنے کے لیے نمازیں پڑھتے ہیں اور جنت آپ کے قریب ہے, تو جنت آپ کے پاس ہے. اور خدا کی قسم جس کے والدین, جس کے بچے مطلب ان سے راضی ہیں, میں کہتی ہوں خدا کی قسم وہ زندگی میں کہیں سے بھی اس کی بادشاہت ختم ہو ہی نہیں سکتی, وہ کسی بھی ڈومین میں ہو. جو اپنے ماں باپ سے خوش ہے یا جس کے ماں باپ اس سے خوش ہیں, اس کی زندگی میں اس دنیا میں جنت ہے, اس دنیا میں بادشاہ ہے وہ. یہ میں یقین سے, چاہے وہ بیٹی ہو چاہے بیٹا ہو, ماں باپ ہیں, اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں. اللہ پاک ہم سب پر اپنا رحم کرے, کرم کرے. اور یہاں لیں گے چھوٹی سی بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد. دیکھتے رہیے گڈ مارننگ ود سبھی وینس ٹی وی کے ساتھ. السلام علیکم. دیکھیں جی ہمارے فون کو جو ہے نا پرابلم ہو گئی ہے
اور فون ڈائریکٹ آ گیا, ہماری کالز پتہ چل گیا, ٹرانسمیشن آن ہو گئی ہے. ایک بار پھر خوش آمدید کہتی ہوں, میں ہوں آپ کی میزبان سبی عرش, اور اس وقت آپ میرے ساتھ میرے مارننگ شو کو دیکھ رہے ہیں گڈ مارننگ وتھ سبی وینس انٹرٹینمنٹ پہ. اچھا جی ناظرین, سب لوگ اب ایکٹیو ہو گئے انشاءاللہ تعالیٰ. لائیو میں چاہوں گی شہزاد بھائی پی ٹی سی ایل نمبر بھی آن کر لیں. ابھی تک یہی لوگ سمجھ رہے سبھی عید کی چھٹیاں انجوائے کر رہی ہے. نہیں بھائی, ہم آپ کے درمیان, آپ کے بغیر ہمارا گزارا کہاں ہے. اور آج ہم بات کریں گے آپ کی صحت کی, کیونکہ میں بھی بہت جو ہے زیادہ کام کرنے سے رمضان میں اکثر لوگوں کا کام برڈن خواتین کا بھی بڑھ جاتا ہے اور جینٹس کا بھی بڑھ جاتا ہے. تو ہم لوگوں کے اندر بہت ساری چینجز آ جاتی ہیں. ایک تو سب سے خوش قسمت لوگ ہم لوگ ہیں, اللہ پاک نے ہمیں مسلمان پیدا کیا, مسلمان گھر میں, اور ہم نبی کی امت میں سے, ہمارا دین اسلام ہے. اور رمضان ایک ایسا تحفہ ہے جو ہماری ڈیٹاکسیفیکیشن کرتا ہے, ہماری انٹرنل اور ایکسٹرنل, یعنی کہ اندر سے بھی ڈیٹاکسیفیکیشن ہو رہی ہوتی ہے اور باہر سے بھی ہو رہی ہوتی ہے. ہم باوضو رہتے ہیں اور اللہ پاک نے شیطان کو بند کر دیتا ہے. اب ہم خود کوتاہیاں کرتے ہیں تو وہ اللہ پاک ہمیں معاف کرے ہو جاتی ہیں. مطلب ہم لوگ کچھ نہ کچھ غصہ کر لیتے ہیں, اور غصے کو بھی اللہ پاک نے پہلے ہی کہہ دیا یہ بہت ناپسندیدہ ہے, اچھا نہیں, غصہ نہیں کیا کریں آپ لوگ. تو یہ ساری باتیں ہم آپ سے کریں گے کہ ہم نے اپنے اندر سے جو صفائی ہوئی ہے یہ ہمارے لیے کتنی بہترین ہے, اور ساتھ ساتھ باہر سے بھی صفائی ہوئی ہے. اور ہمارے اندر جو کہتے ہیں نا بہتا پانی میں وضو کر لینا چاہیے. جب آپ لوگ گھومنے پھرنے جاتے ہیں نا منسیرا, ایبٹ آباد اور ان جگہوں پہ, تو پانی چل رہا ہوتا ہے, ہم پرواہ ہی نہیں کرتے, ہم پینا شروع کر دیتے ہیں, ہم لوگ وضو کریں تو وہ بہتا پانی, لیکن کھڑا ہوا پانی اب کبھی بھی استعمال نہیں کرتے. ہمارے پوری شریانوں میں, وینز میں بلڈ ایکٹیو رہنا چاہیے. کلوٹنگ ہوگی تو نقصان دہ ہوگا, وہاں پہ جرمز پیدا ہونے لگ جاتے ہیں. بالکل اسی طرح پھر کیا ہوتا ہے کہ ہماری ایسے ایسے آرگن بلاک ہوتے ہیں تو ہمارا پورا نروس سسٹم, ایچ اینڈ ایوری تھنگ, ہم لوگ بالکل ایسے ہی نڈھال ہو جاتے ہیں. انجیکشن بھی لگتا ہے تو پوری جب بلڈ میں جاتا ہے تو ہم لوگ کہتے ہیں ہاں بھائی ورکنگ ہو گئی ہے. ہارٹ بیٹ بالکل صحیح ہونی چاہیے آپ کی. آپ لوگ سیڑھیاں زیادہ چلتے ہیں, واک کرتے ہیں, ہماری واک بھی ختم ہو گئی ہے ریلی. پریشر پوائنٹ سارے ڈسٹرب ہو گئے. آج جو رانی آپ کو بتائیں گی نا کہ بیسکلی ہماری غلطیاں کہاں کہاں ہیں. آپ لوگ لاغر ہو گئے ہیں, آپ کی اپنی غلطی ہیں. آپ لوگ بس کھاتے ہیں, لیٹ جاتے ہیں, آپ واک بالکل نہیں کرتے. ارے 5 منٹ اپنی چھت پہ واک کریں یار, اپنے پریشر پوائنٹ کو ایکٹیو کریں. آپ جب بھی نڈھال رہیں گے تو آپ کی اپنی کوتاہیاں ہیں. آپ کھا کے لیٹ گئے, پانی پی کے لیٹ گئے, بے تکے بے کھایا اس پہ ایک دم پانی پی لیا, غلطیوں پہ غلطیاں. تو یہ ساری انفارمیشن کون دے گی؟ آف کورس ایک ایسی لیڈی جس کی فیملی بیک گراؤنڈ میں بھی جو ہے نا ہیلتھ اویئرنیس خون میں بسی ہوئی ہے. خون کی بات ہو رہی ہے نا, خون میں بسی ہوئی ہے. ان کے ہسبینڈ ماشا ہربلسٹ, ان کے بیٹے ہربلسٹ, وہ خود ایک ہربلسٹ. تو میں اس ساتھ یہاں پر تشریف رکھتی ہیں ہربل دنیا کی رانی آپ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ بالکل ٹھیک ہوں. آپ میری باتیں بڑی غور سے بہت. اور ابھی آپ نے جو انٹرو دیا واقعی میں یہاں سن رہی تھی, بہت ہارٹ ٹچنگ تھا. کچھ باتیں ایسی آپ نے کی اور کہیں کہ میں سمجھتی ہوں کہ ہر انسان کے لیے وہ مشعل راہ ہے. جیسے کہ آپ نے ماں باپ کے لیے کہا کہ ماں باپ کی بادشاہت میں جب ایک ریت رہتی ہے تو اسے کوئی فکر نہیں ہوتی, کتنا ہی بڑا خاندان کیوں نہ ہو, لیکن اگر ماں باپ سلامت امی ہیں. ہے نا, کہتا امی ہے ہاں, نا گھر میں, امی کر لیں گے, امی کر لیں گے. ماں اور باپ یہ ایک ایسا ہمارے لیے سایہ ہے کہ جس کی نعمتوں کا, جس کی یعنی جو محنتیں ہمارے لیے, جس کی دعائیں, اس کا ہم کبھی شکر نہیں ادا کر سکتے. اور وہ لوگ بہت ہی بد نصیب ہیں جو ماں باپ کے ہوتے ہوئے بھی ان کی قدر نہ کریں. قدر کریں کہ یہ ایک بہترین سرمایہ ہے, آپ کی مشعل زندگی کے لیے مشعل راہ ہے. دوسرے آپ نے جو بات کی کہ اللہ اب اپنی ہر نعمت کا حساب لے گا. ویری ہارٹ ٹچنگ ورڈ. اللہ ہر نعمت کا, بہت پیاری آپ نے باتیں کی. تحد نگاہ زمینیں ہیں, مکانات ہیں, کس لیے آپ کی دیکھیں ان لوگوں کو دیجئے جو بے گھر ہیں, بے چھت ہیں, بے سر و سامان ہیں. لیکن یہ کہ اگر ہمارا دل نرم ہو جائے اور ہم ایسی باتوں پہ عمل کرنا شروع کر دیں تو آپ یقین کریں کہ مسائل بہت حد تک ہمارے کام ہو جائیں گے. بہرحال اب ہم آتے ہیں کام کی بات کی طرف. میں ملواؤں گی ذرا مصطفیٰ صاحب سے. مصطفیٰ انیس, السلام علیکم. ہمارے ساتھ ہربلسٹ حکیم مصطفیٰ انیس, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے الحمدللہ, اللہ کرم. عید مبارک آپ کو بھی. آج ہم لوگ عید کے بعد ملاقات کر بالکل. رہے ہیں. اور بتائیں بہن, آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ الحمدللہ. میں ذرا سا ہوا تھا, میں جب بھی آف کورس زیادہ ورکنگ میں, اے سی میں زیادہ رہنے سے
چیسٹ انفیکشن ہو گیا تھا، لیکن کھانسی آف کورس ڈرائی سی کھانسی ہو جاتی ہے، اور خون کی میرے اندر بہت کمی ہوئی ہے باخدا. ڈاکٹر کو جب میں نے چیک کروایا تو انہوں نے کہا آپ کے اندر بلڈ کی بہت، اس کی وجہ یہ کہ شاید میں زیادہ فروٹ زیادہ نہیں کھائے یا جوس نہیں زیادہ پیا، آئی ڈونٹ نو، ہو جاتی ہے یہ، ابھی ہوئی ہے پہلے نہیں تھی، یہ میری لاپرواہی سے، میں سچ کہہ رہی ہوں، یہ میری مسٹیک سے ہوا. اصل میں نا آپ کی کوالٹی یہ ہے کہ ماشاء اللہ الحمدللہ جو ہے نا آپ لوگوں کے لیے اچھا کرتی ہیں، تو آپ کے دیکھیں اصل میں لوگ آپ کی دعائیں کرتے آئے ہیں، اللہ. تو دعائیں کریں گے تو آپ اللہ کے حکم سے جو ہے نا کچھ بھی ہو جائے تو آپ بالکل پٹپاٹیں گے نہیں میں نے انشاءاللہ پھر تعالیٰ. کشمش وغیرہ نکالی، میں یہاں سے آپا کی باتیں کہاں بھول جاؤں گی، میں نے نکالی، گھر گئی ہوں نا جب یہاں سے فری ہوئی ہوں تو کشمش نکالی، کھجور، یہ 2 چیزوں کا میں نے سچ بتاؤں انٹیک شروع کر دیا بہت زیادہ. اس سے کیا ہوا کہ وہ انگور تو آپ کو پتہ ہے اس میں ویسے ہی، بہت اور جی اللہ کی کشمش میں نعمت فائدہ جی. ہے، اور اللہ پاک نے کھجور میں تو وہ سب کچھ ڈالا ہے. تو میں 1-2 دانے نہیں، اچھے میں نے کھایا، اور 2-3 بار کھایا، جس سے ذرا مجھے پھر انرجی مجھے اندر سے بوسٹ اپ ملا. اور خون کی کمی کا ایک بہترین علاج ہے جی. ٹماٹر. اچھا اگر صبح نہار منہ ایک ٹماٹر کھا لیا جائے، جسٹ لائک مینگو، اچھا. جس طرح مینگو کو چوستے ہیں نا اس طریقے سے ٹماٹر کو ٹھیک چوسیں ہے اور اس کا چھلکا پھینک دیں، ٹھیک ہے. کیونکہ اس کے جو بیج ہے نا، نقصان نارملی طور پر کہا جاتا ہے کہ اس کی وجہ سے کڈنی پرابلم. کٹنائن پرابلم جو ہے وہ ہو ٹھیک جاتا ہے. ہے. تو اس لیے اس کا پلپ چوسیے. جب وہ پلپ جائے گا تو وہ آن دا اسپاٹ جو ہے وہ ایک تو آپ کے وائٹ سیلز کو، دوسرا آپ کے ریڈ سیلز کو، تیسرا آپ کے لیور کو تقویت دے گا. اور چوتھی بات یہ کہ جن لوگوں کو دیکھیں اصل میں جو موسم چل رہا ہے نا، کتنے ہو؟ اصل میں جو میں موسم ادھر چل رہا ادھر ہے دیکھ رہی ہوں، میری نظریں کمزور ہے، قریب کے بندے کو ہی نہیں دیکھا میں نے بھائی کو. نہیں یہ اچھا، مجھے ٹماٹر ویسے ہی پسند ہے، لیکن اس نالج سے میں محروم تھی. اور آج ناظرین آپ مصطفیٰ بھائی کی کہہ رہا ہوں، یہ ایک اچھی وینس ٹی وی کے تھرو آپ کو دیکھیں کتنی بیٹھے بٹھائے، خدا کی قسم وہ بڑی بڑی میڈیسن سے بہتر ہے کہ اگر ہم یہ جو ہربل چیزوں کا استعمال، جو ہمیں نالج نہیں ہے صرف اور کچھ نہیں، اور اس کو تو کوئی پکانے کی ضرورت نہیں ہے، چھٹ پٹ اس کا چھلکا اتارا، اللہ اللہ خیر صلاح نم ڈال کے کھا لیا ایسے ہی. اور دیکھیں ٹماٹر جو ہے دیکھیں نارمل طور پر ہر کھانے میں استعمال ہوتا ہے. ارے فریج میں ہر وقت اویلیبل ہوتا ہے. جیسے کھجور ہے، دیکھیں کھجور ہے، انجیر ہے، کشمش ہے، یہ اللہ کی نعمت ہے، لیکن سب میں شوگر ہے. بالکل. لیکن یہ وہ چیز ہے جس میں الحمدللہ نہ فائبر ہی پراپرلی طور فائبر ہے، پر میں تو کہتی فائبر ہوں ہے، فائبر ہی اس کے فائبر. اندر نہ کوئی ایسنس ہے، نہ اس میں کوئی شوگر ہے. تو یہ اس کے لیے بھی ہے جن لوگوں کو شوگر ہے، اور جن کو نہیں ہے ان کے لیے بہت فائدے مند. کانسٹیپیشن ان کے لیے بھی مجھے دیکھیں لگا. کانسٹیپیشن کا ایک الگ ایلیمنٹ ہے، لیکن دیکھیں جی یہ سارے جو پرابلمز ہیں خون کی کمی کی وجہ سے ہی ہوتے ہیں. جب آپ کا اسٹمک، جب آپ کا لیور اور جب آپ کا امیونٹی ویک ہوتی ہے تو ہی جب جو ہے وہ بندہ ویک ہوتا ہے. جب کچھ کھایا پیا نہیں جائے گا تو پیٹ ڈسٹرب ہو جائے گا. جب پیٹ ڈسٹرب ہو جائے گا تو پھر اس کی وجہ سے آن دا اسپاٹ باڈی میں ویکنس آ جائے گی. جب ویکنس آئے گی تو اس کی وجہ سے بخار ہوگا. بخار آئے گا تو نارمل طور پر چکر آئیں گے. چکر آئیں گے تو اس سے سر میں درد ہوگا. اور جب یہ پرابلم ہو جائے گا تو پھر اس سے ڈسٹ الرجی والا امپیکٹ ہو جائے گا. بالکل صحیح. تو یہ ایک سمجھ لیجیے کہ یہ سمجھ لیجیے یہ آپ کا پلیئر آ گیا. اگر یہیں سے آپ نے اپنے آپ کو کیور کر لیا تو کبھی بھی آپ اللہ کے بیمار ہی نہیں ہو پائیں گے انشاءاللہ تعالی. بالکل صحیح. مجھے تو بہت اچھی ٹپ مل گئی. اچھا آپ چلتے ہیں ہمارے رانی آپا کی طرف، کیونکہ ہم چاہ رہے تھے انٹروڈکشن ہو جائے کلیئر. تو جو لوگ کوئی کویشچن کرنا چاہے تو دانا میں کال کر سکتے ہیں. جی آپ. ہاں جی، سب سے پہلے آپ نے کہا تھا کہ مجھے بہت زیادہ کنجیشن رہا، نزلہ رہا، زکام رہا، بہت ویکنس رہی. تو سب سے پہلے نزلہ، زکام، کنجیشن، جن لوگوں کے سینے پر بلغم جم جاتا ہے، سفید بلغم، اور دوسرا بھی جو ہے نا وہ ہوا تھا مجھے سانس لینے میں پرابلم. اور ابھی یہ پورے اس کی تفصیل کے بلغم کیا ہے، کیوں بنتا ہے، اس کی تفصیل ابھی مصطفیٰ صاحب بتائیں گے. میں فی الحال آپ کو فوری طور پر جو لوگ اس سینیریو سے اس وقت گزر رہے ہیں کہ بہت زیادہ بارش ہونے سے بھی بہت زیادہ مسائل پیدا ہو، ٹھنڈے گرم یہ بھی ہوتا ہے، اے سی میں آؤ پھر باہر نکلو، پھر اس سے بھی ہو جاتا ہے ہمارے بہت زیادہ ہوتا ہے، بہت زیادہ. اے سی ہمارے لیے بہت ہارمفل ہے لیکن ہم لوگ نہیں سمجھتے، عادی ہو گئے. لیکن بہرحال ٹھنڈا پانی ہمارے لیے بہت نقصان دہ ہے. آپ کیسی باتیں کر رہی ہیں؟ ایک بات بتائیں، اے سی اگر یہاں نہیں ہو یا فین چل رہا ہو تو ساری ریکارڈنگ میں جو لوگ لائیو جا رہے بولے کھٹ کھٹ کہاں سے ہو رہی ہے؟ فین کی آواز چل رہی ہے ڈک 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 ڈک. نہیں پتہ، یہ تو اب ضرورت بن گئی ہے نا ہماری. لیکن جو حقائق ہے، آفس وغیرہ میں بھی جو ویسے لوگ اگر یوز کرنا چاہے، لیکن اب کچھ جگہوں پر پاسبل ہی نہیں ہے.
फैन का बड़ा एक वो है ना आवाज है, और लोग इतने ज्यादा चिल्ड कूलिंग के आदी हो गए हैं कि अब उनका गुजारा नहीं होता। लेकिन बच्चे आजकल आप लोगों ने ऐसे ट्रेन कर लिए हैं, वो बच्चे आपसे पहले एसी कौन करेंगे, आप नहीं ऑन करेंगे। बिल्कुल। अरे हम भी बड़े हुए तो हमने तो कभी, लेकिन इन चीजों के जो साइड इफेक्ट हैं वो तो हैं, तो हमें तो साइड इफेक्ट बताना है कि जितना हो सकता है बच्चे और कोशिश करें। अब सबसे पहले नज़ला जुकाम की, और जहाँ तक बात है नज़ला जुकाम की, सबसे पहले हम आते हैं वुजू की तरफ कि वुजू करने का जो तरीका है वो ये है कि आप जहाँ जिस बाथरूम में आपने गुस्ल किया है, आप कोशिश करें कि वहां से बाहर निकलकर वुजू करें, यानी अपने वॉशरूम से बाहर जाकर वुजू कीजिए। कोई ऐसी जगह हो जहाँ वुजू करेंगे तो अल्लाह के फजल से नज़ला जुकाम और ठंड का शिकार नहीं होंगे। ये सुन्नत नबवी है। दूसरी बात ये कि अब हम आपको एक बात ये बताते चलें कि जिन लोगों को हो गया है उनके लिए पहले इलाज बताती हूँ, फिर आगे मुस्तफ़ा के पास चलेंगे कि जो इस दौर से गुजर रहे हैं कि नज़ला है, जुकाम है, खांसी है, एलर्जी हो रही है, नाक बह रही है, या नाक बिल्कुल बंद है, सांस नहीं आ रहा, ऐसे कभी ये करते हैं कभी ये करते हैं, अजीब सी, और ऊपर फिर सर में शदीद दर्द हो जाता है। ये बहुत खतरनाक कंडीशन होती है। बहता हुआ नज़ला भी बहुत तकलीफ दे और बंद नज़ला उससे ज़्यादा ख़तरनाक है। तो इन तमाम मसाइल का हल के लिए एक कहवा मैं आपको बता रही हूँ। उसके लिए एक कप, इतना बड़ा एक कप पानी का ले लें, और उसके अंदर ये मेथी दाना है, 1 टीस्पून मेथी दाना, ये 1 कप मैं आपको बता रही हूँ, और ये दिन में 2 बार पीना है, सुबह और शाम, सुबह नहार मुंह और रात सोते वक्त एक दफा पका लेंगे। एक इतना बड़ा कप हमने पानी का लिया, उसमें एक कॉल ले लें। जी बिल्कुल लीजिए। कॉल है कौन सी जगह से? अच्छा, हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बिस्मिल्लाह हो गई ज़ीशान भाई, अस्सलाम वालेकुम। जी आप ही वालेकुम अस्सलाम। पहले तो आप ये बताएं आपकी तबीयत कैसी? हाँ, अभी बेटर है। 3-4 दिन तो ईद के उसमें हमने रेस्ट ही किया सिर्फ ना। जी आप सुनाइए, घर वाले कैसे हैं, भाभी बच्चे वगैरह? जी अल्हम्दुलिल्लाह आपके सब ठीक ठाक है। यकीन जानो ना, मुझे अर्श भाई ने बताया था कि तबीयत काफी नासाजगार है आपकी, और अर्श भाई भी अभी ठीक नहीं है सही तरह से। हाँ, हम दोनों ही काफी कंजेक्शन में आए हैं, और जाहिर, लेकिन आप लोगों के साथ भी ज्वाइन है, ऑफ कोर्स मॉर्निंग शो तो करना है ना, तो इसीलिए आना पड़ा। हम लोगों ने जो वादा किया निभाना पड़ेगा। और सुनाइए जी। अल्हम्दुलिल्लाह आपसे ठीक है। सबसे पहले तो अल्लाह की ज़ात का लाख लाख शुक्र के हमने आपको आज स्क्रीन पे देखा, और 8 दिन टेलीविजन सेट ही हमने बंद रखा क्या मतलब? जी आप ही वो आप नहीं थी, और अर्श भाई ने बताया था वो आप काफी बीमार थी। ईद वाले दिन भी मैंने कॉल की थी, लेकिन आप डॉक्टर के पास गए हुए थे, और बाद में भी भाई आज से रब्ता करता रहा हूँ। बड़ी बात तो मैं अपने जितने नाज़रीन है ना उनसे ये कहना चाहता हूँ कि आप बिलखुसूस आपके लिए दुआ फरमाएं जो आपके लाइव कॉलर है, और भाई अर्श के लिए खुसूसी तौर पर ज्यादा दुआ करें, अल्लाह उनको भी जल्दी जल्दी से याद करे, वो भी पीछे से अपना वर्क जारी रखें। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अच्छा, हमारे साथ हमारे इस वक्त हेल्थ शो हो रहा है, रानी आपा मौजूद है। कुछ सर्दी के चेस्ट इन्फेक्शन, जो बच्चे बीमार होते हैं, फैमिली बीमार होती है, उसके बारे में बात करें। कुछ पूछना है ज़ीशान भाई आपने? रानी आपा का सलाम मेरी तरफ से ढेर सारा। वालेकुम अस्सलाम। उसके बाद रानी आपा के साथ भाई मुस्तफा बैठे हैं, अल्लाह ताला इनको भी मेरे सलाम, अल्लाह ताला इनको खुश रखे। वालेकुम अस्सलाम सर। इधर तो इसलिए मैं पूछना ये चाहता हूँ कि मेरे ना आंखों के नीचे, यानी आंखों के ना इर्द गिर्द वो ब्लैक से हल्के हैं, वो नहीं खत्म होते। अच्छा, इनके अंदर भी खून की कमी लगी। अच्छा ज़ीशान भाई, आज पूछ लूँ, उम्र कितनी है आपकी? अभी मेरी उम्र 60 है। बस फिर ठीक है। नहीं तो आपके क्यों, आपके या आराम नहीं करते, आपको हल्के क्यों पड़े हुए? नहीं आपकी वो तकरीबन ना ये 10-12 साल से ये नहीं जाते। अच्छा, काफी इसकी वजह से ना मेरा रंग थोड़ा सा ब्लैक ब्लैक लगता है, तो बच्चे भी काफी कहते हैं बाबा जी पूछे, आंटी सभी प्रोग्राम कहती है उधर से पूछ ले। मैंने कहा चलो कभी पूछे, मैं शर्म से पूछता ही नहीं था। अच्छा चले, अभी बताएंगे कि ये हल्के कैसे खत्म हो सकते हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। ओके जी जी। सबसे पहले हम बता रहे हैं कहवा। कहवे में 1 कप पानी ले लिया इतना बड़ा, 1 टीस्पून मेथी दाना, एक ये इतनी बड़ी मुलैठी, अगर मोटी है तो इससे भी आधा आप ले लीजिए, इतना सा टुकड़ा आप डाल लीजिए मुलैठी का, और इसमें 7 काली मिर्ची, ये आप नजर आ रही है गिन के 7 काली मिर्ची डाल लीजिए,
एक टुकड़ा दालचीनी का, और जनाब इसके अंदर ये है बनफशा। आप लोग सभी जानते हैं कि दुनिया में बनफशा एलर्जी का बेहतरीन इलाज है। एक मुट्ठी बनफशा की पत्तियां, बनफशा की पत्तियां, वो शरबत होता है, बनफशा की पत्तियां। अच्छा ठीक है। और जनाब एक ये आपने ले लिए एक मुट्ठी, इतनी बस, एक कप के लिए। क्या क्या लिया आपने? एक कप पानी में 1 चाय का चमचा मेथी दाना, 1 मुलैठी का टुकड़ा 1 इंच का, थोड़ी सी दालचीनी और 7 काली मिर्चें और 1 मुट्ठी बनफशा की पत्तियां। इस पानी को आपने पकने के लिए रखा। जब 1-2 उबाल आ गए तो 1 टीस्पून आटे की भूसी, ये जो मैं लेकर आई हूँ आपके लिए, ये आटे की भूसी है। इसको थोड़े से पानी में पतला करके और इस उबलते हुए पानी में डाल दीजिए। अगर ऐसे ही डालेंगे तो गुठलियाँ बन जाएंगी। और इस पानी को पकाने के बाद बिल्कुल आप ठंडा होने के लिए छोड़ दीजिए, और उसके बाद छान कर 1 कप उसी वक्त गरम, और 1 कप फिर अब बाकी जो इसका ये 1 कप आपने अभी पी लिया सुबह नहर मुँह, और 1 कप रात को सोने से पहले आप पिएंगे। अल्लाह के फजल से जैसे भी नज़ला है, खांसी है, बलगम है, कंजेशन है, नाक बंद है, कान बंद है, आंखों से पानी बह रहा है, तमाम चीज़ों के लिए, छींकें बहुत आ रही हैं या छींकें बंद हैं, उन तमाम के लिए ये बेहतरीन कहवा होगा। इसको दिन में 2 बार पीना है, 3-4 दिन लेकिन मुसलसल आप पीजिए। पहले दिन इंशाल्लाह बहुत फ़ायदा हो जाएगा, लेकिन 3-4 दिन ज़रूर इसको अपनी खिदमत का मौका दीजिएगा। रोज़ाना ताज़ा बनाइएगा और दिन में 1 कप को 2 बार पिएंगे, आधा सुबह आधा शाम। अच्छा, आप कह रहे थे कि मुस्तफ़ा बताएगा कि ये रीजन जी, मुस्तफ़ा ये बताइए कि क्या है नाजरीन को, बलगम क्या है, ये मुस्तफ़ा बताएंगे। बलगम क्यों बनता है, क्या होता है, और ये किस कदर अहम है, ये भी बताओ कि ये क्या चीज है जो बह रही है। अच्छा, ज्यादा होना कितना नुकसान देगी, अंदर रहना, दोनों ये तमाम चीजें ये सब बताएंगे। नज़ला जिसको नहीं होता वो इंटरनल और वीक होता है। अच्छा, नज़ला होना जरूरी है क्योंकि इससे जिस्म के आपके सारे गंदे टॉक्सिन्स रिलीज होते हैं। एक बात। दूसरी बात ये देखिए, बलगम क्या है? बलगम आपका खून है। जो खून खराब हो जाता है ये बलगम बन जाता है। दूसरी बात देखिए, 2 कहाँ के नज़ले हैं। एक नज़ला वो है जो मौसमी एतबार से है, और एक नज़ला वो है जिसको डस्ट एलर्जी कहा जाता है या जिसको साइनस कहा जाता है। देखिए, जिन लोगों को नज़ला होता है तो ऑन द स्पॉट, मतलब जो मौसमी एतबार है, तो फिर इसको ऑन द स्पॉट ट्रीट ना करें। कोशिश करें कि 1-2 दिन जो है वो उसको बहने दिया जाए, ताकि जिस्म के सारे गंदी जो चीज़ें वो खराब हो सके। दूसरा, जिन लोगों को डस्ट एलर्जी है, देखिए जैसे ही आपका खून सड़ना शुरू हो जाएगा, जैसे ही खून में इन्फेक्शन पैदा होना शुरू हो जाएगा, खून में एलर्जी हो जाएगी, तो ऑन द स्पॉट जो है वो आपका नज़ला अंदर से बहना शुरू होगा। देखिए, सबसे पहले नज़ला बहता है वाइट कलर का। वो वाइटनेस क्या है कि वो चीज़ें हैं जो आपके खून में गंदगी है। अच्छा। जब वो पीला हो गया, इसका मतलब ये है कि प्रॉपर वो पकना शुरू हो गया। तीसरी बार ये जब उसमें कुछ रेडिश आना शुरू हो, इसका ये है कि अब वो इस तरह का हो गया कि अब ये ज़्यादा निकलेगा, तो फिर वो आपके सर को, आपकी बॉडी को अंदर से डैमेज करना शुरू हो जाएगा। अच्छा। और जब वो बढ़ जाएगा तो फिर उसकी वजह से साइनस या अमूमी तौर पर सांस लेने प्रॉब्लम हो जाएगी। देखिए जी, ये जब इतना शुरू होता है तो ऑन द स्पॉट पहले ये आपके ब्रेन को, उसके बाद ये आपकी इम्यूनिटी वीक करता है, उसके बाद फिर चेस्ट कंजेशन होना शुरू हो जाता है। अब ये हो गया, इसका मतलब ये है कि आप इंटरनल तौर पर बीमार हो गए, आप इंटरनल तौर पर बुखार हो गया, इसकी वजह से सांस लेने प्रॉब्लम होगा, सर में दर्द होगा, चक्कर आएंगे, बुखार होगा, और उसका इम्पैक्ट बिनाई पे पड़ता है जी। वो बिल्कुल ऐसे ही। जिन लोगों को नज़ला रहता है उन लोगों के बाल भी सफ़ेद होंगे, उन लोगों की रात की नींद भी डिस्टर्ब हो जाएगी, उन लोगों की आईसाइट पे भी उसका इम्पैक्ट पड़ेगा, और जितना बढ़ता रहेगा फिर उस तरह सांस लेने में भी आपको प्रॉब्लमेटिक इशू हो जाएगा। अब 2 चीज़ें हैं, एक नज़ला वो है जो बच्चों का है, एक नज़ला वो है जो बड़ों का है। फर्क है। हाँ। जो बच्चों का है, देखिए उसको तो आपको ऑन द स्पॉट ट्रीट करना है, ठीक है। क्योंकि अगर ये बढ़ गया, इसका मतलब ये है कि बच्चे का पेट खराब हो जाएगा, तो फिर उसको वॉमिटिंग या उबकाइयों जैसे इम्पैक्ट शुरू हो जाएगा, और फिर अल्लाह ना करे उसके गुर्दों फेफड़ों पे इसका इम्पैक्ट पड़ेगा। अगर बड़ों पे हो रहा है तो फिर 3 से 5 दिन इसको छोड़ दिया जाए और फिर इसके ऊपर किया जाए। क्योंकि बच्चों के नाक जैसे बहना, और वो फिर वो बच्चे साफ भी नहीं कर पाते, उनको ज्यादा प्रॉब्लम, वो बोल भी नहीं पाते,
تو ان کو زیادہ کنجیکشن ہونا, سینے پہ چیسٹ انفیکشن ہونا, پسلی چل جانا, یہ ساری چیزیں پھر بہت زیادہ ان کی کیئر کرنی پڑتی, بہت چھوٹے ہوتے ہیں نا نوزائے. تو اب جو بات ہے وہ علاج کے اوپر آ بالکل جاتے ہیں. اس کے لیے سب سے پہلا ایک ہے ریوند اسارا اور دوسرا استخدوس. یہ دو چیزیں ہیں. استخدوس لے لیں 10 گرام اور اس میں ایک گرام لے لیں ریوند اسارا. دونوں چیزوں کو جو ہے وہ تھوڑے سے چولہے کے اوپر گرائنڈ کر لیا جائے, اس کو پکا لیں. اس کو پکا لیں 1.5 کپ پانی میں, اتنا پکا لیں کہ یہ 1.5 کپ کا آدھا کپ ہو جائے. تو اس میں تھوڑا سا شہد ملائیں اور یہی لیپ بچے کے سینے اور بچے کے پیروں پہ لگائیے, اور یہی لیپ جو بنے گا یہی مدر فیڈ میں بچے کو جو ہے وہ صبح شام چٹائیے. تو انشاءاللہ تعالی جو چیسٹ بالکل بلاک ہو رہا ہے, پسلیاں چل رہی ہیں, سانس لینے میں پرابلم ہو رہا ہے, ناک بہت زیادہ بہہ رہا ہے, موشنز آ رہے ہیں, تو ان سب میں یہ بہت زیادہ فائدہ مند رہے گا. اور دوسرا, جن لوگوں کو بڑے ہو گئے ہیں, نزلہ رہتا ہی ہے, جیسے آپ کی جو کیفیت ہے اس وقت, تو وہ مجھے لگ رہا ہے کہ اس وقت آپ کو بھی تھوڑا سا نزلہ ہے یا آپ کا سینہ جام چل رہا ہے. تو اس کے لیے 3 چیزیں ہیں. اس کے لینا ہے آپ کو استخدوس, دوسرا لینا ہے کلونجی, اور تیسرا لینا ہے میتھی دانہ. 10 گرام کلونجی, 10 گرام استخدوس, 10 گرام آپ نے لینا ہے میتھی دانہ. بس اس کو پکا لیں 3 کپ پانی میں. 3 کپ پانی کا 1.5 کپ ہو جائے تو آدھا کپ صبح دوپہر شام پیئیں 3 دن تک. تو انشاءاللہ تعالی اس سے نزلہ بہے گا نہیں, بلکہ پیشاب کے ذریعے باڈی سے اخراج ہونا شروع ہو جائے گا. سو اس سے کبھی بھی آپ کی باڈی ویکنس نہیں ہوگی. جو بہت زیادہ باڈی میں پسینہ آتا ہے, سر میں درد ہو رہا ہے, مائیگرین, تو اس میں بھی یہ بہت فائدہ مند رہے گا انشاءاللہ. تو ان سینس دیکھا جائے تو جو صفرا ہے یہ آپ کا گندا خون ہے. خون جم جائے گا تو پھر یہ نزلے کے ذریعے جو ہے وہ باڈی کے کافی, میں نے 2-3 دن کافی مطلب کیا, تھوکا, نکالا, اچھا ہے, محسوس ہوا, اچھا ہوا. اور میں نے کہا اندر جمنے سے بہتر ہے نکلنا چاہیے. اور وہ بے چین کرتا ہے, جب کھانسی ہوتی ہے تو نکال دیتے ہیں, آف کورس نکالنا بھی چاہیے. اگر میں اس کو بلاک کر دیتی ہوں وہ نقصان دیتا. لیکن میں نے 2 دن اس کو تھوڑا تکلیف قہوہ شہوہ بنا کے پیا, شہد, نیم گرم پانی, زیرے کا تھوڑا نیار منہ, اجوائن ڈال کے, جس سے کیا کہ اندر جو آپ لوگ بتاتے رہتے ہیں کہ صبح میں نیار منہ, تھوڑا زیرہ, تھوڑا اجوائن اور ایک بہت فائدہ مند لونگ ڈال کے نا تھوڑا نیم گرم سا پانی وہ پیا, کہ وہ صبح نیار منہ تھوڑا گارگل کیے. تھوڑا اپنے آپ کو کرنا پڑتا ہے, یہ ضروری ہے. بہت اچھا کیا, بہت, یہ فرسٹ ایڈ ہے, آپ نے بہت اچھا کیا کہ اس سے 3 دن تو میں نے اس کو لگاتار اسی طرح میں نے پیا نا, کہ صبح اٹھ کے اس میں پھر تھوڑا شہد ڈال دیا, کہ تھوڑا شہد بذات خود بہت فائدہ مند ہے. بہت اچھا کیا آپ نے, بہت اس طرح. دوائیاں تو لینا ضروری تھا, انجیکشن بھی لیا, کیونکہ اس سے پھر ریسٹ, اچھا اس میں یہ کہ ہماری باڈی کو ریسٹ بھی چاہیے ہوتا ہے, اور اللہ کا شکر ہے اس میں ریسٹ سے کافی تھوڑا سا بوسٹ اپ ہوا. لیکن بیماری ایک ٹائم لیتی ہے. یہ ناظرین آپ لوگوں کو بھی یہ نہیں کہ آپ لوگ ایک دم میڈیسن لے تو جادو ہو جائے. جادو نہیں ہوتا. اگر وہ زیادہ ہے, نارمل ہوگا تو ریلیو ہو جائے گا, لیکن اگر وہ ہے تو پھر وہ تھوڑا ٹائم لے گا جانے کے لیے. تو اس کو زبردستی کریں گے تو وہ آپ کے لیے پرابلم کریٹ کر سکتا ہے. اکثر میں نا جب یہ جو پسلیاں چلنا, تو میرے خیال میں آپ کو بھی پتا, وہ ایک پانی تھوڑا گرم کر کے یا ٹھکور وغیرہ کرو نا آپ, تو اس سے بھی بڑا سکون, بہت فرق پڑتا ہے. جی ایسا بہت مجھے فرق گرم پانی کی بوتل میں ڈال لیں اور اس سے کریں سکائی, بہت فرق پڑتا ہے. بچوں کے لیے بھی بہت زیادہ اس کا. اور سمپل آپ اسٹیم لے لیں, اس سے آپ کی جو ہے نا سادے پانی بھی اب تو بہت ہی زیادہ اس کا رواج ہو گیا ہے کہ بچوں کو بھی منوبلائز کرتے ہیں. وہ کیا ہے, وہ اسٹیم دینا ہے, بھاپ لینا ہی ہے. بالکل ایسا. اور پہلے جیسے کہ ہم لوگ بھاپ لینے کا طریقہ یہ تھا کہ پتیلی میں پانی گرم کر کے اوپر تولیہ ڈال کے لیتے تھے. اب اسٹیمر آ گئے ہیں, بچوں کے لیے نوبلائزر آ گئے. زمانے نے ترقی کر لی, آسانیاں ہو گئی ہیں. تو تمام چیزوں میں فرسٹ ایڈ بہت اہمیت رکھتی ہے, کہ بیماری اس صورت میں بڑھتی ہے جب ہماری طرف سے نگلیشن ہو. بالکل ایسا. اگر ہم نگلیکٹ نہیں کرتے, انیشلی ابتدائی طبی امداد پہ توجہ دیتے ہیں کہ ہمیں بیسکلی کیا کرنا ہے وہ کر لیں, پھر ڈاکٹر کے پاس. آپ بڑا ضروری سوال, بہت امپورٹنٹ. اور ناظرین آپ بھی سن لیں, اگر آپ کے بچوں کے اندر بلڈ نہیں بڑھ رہا. اچھا ہمارے ساتھ کالر ہیں, بات کریں گے. کہاں سے؟ ہیلو السلام علیکم. شہزاد بھی پورا نام بتایا کرو نا. سارا. السلام علیکم. السلام علیکم. جی سارا کیسی ہیں آپ؟ وعلیکم السلام. صبح کی ٹھنڈی ہوا, پھولوں کی مہک کی خوشبو کے ساتھ. گڈ مارننگ اینڈ ہیپی عید الفطر مبارک آپ سب کو. بہت شکریہ سارا فرام سکر سے. کیسے ہو سارا, ٹھیک ہو؟
اللہ کا شکر ہے. آپ کیسے ہیں؟ آپ پروگرام دیکھ رہی ہیں ہمارا لائیو؟ جی میں نے کل بہت ویٹ کیا, بس میں چینل بار بار لگا رہی تھی. میں سوچ تھی شاید مجھے لائیو لکھا ہوا نظر نہیں آ رہا ہے, کیوں نہیں نظر آ رہا ہے. کل آپ لائیو نہیں تھے لیکن پھر بھی میں چینل میں نے لگایا تھا, اور آج بالکل میں صحیح, آپ کا بالکل پروگرام یوں, دیکھ میں رہی جھوٹ ہوں. نہیں کہوں اتنا گی. مجھے آپ نے عادی بنا دی ہے کہ بس میں کیا کروں. تسی آدھی مجرم ہو گئے ہو, کی کرا سی. اچھا سارا کل واقعی میں لائیو نہیں تھا اور کل ریپیٹ شو چل رہا تھا, لیکن آج بالکل لائیو ہے, جھوٹ نہیں ہم کہیں گے. کل مجھے پتا ہے کچھ برائڈز وغیرہ کا پروگرام چل رہا تھا اور آپ بے چین ہو رہی ہوں گی, کال لگا لوں کسی طرح میری بات ہو جائے, ایسا ہی ہے کہ نہیں ہے؟ سچ بالکل یہی سب کچھ ہو رہا تھا. پھر بھی میں دیکھ رہی تھی, میں نے کہا لگتا ہے مجھے لکھا ہوا کیوں نہیں نظر آ رہا ہے لائیو. بھائی خدا کے لیے جب وہی ریپیٹ چلایا کرے تو ریپیٹ, لیکن میرے ویورز بڑے خراب ہو جاتے ہیں. رانی آپ ہی سے بھی بات کروں گی. رانی آپا سے بات ضرور. رانی آپا سے بات کرو جلدی. السلام علیکم آپ کی گیسٹ دونوں کو. میں السلام علیکم. وعلیکم وعلیکم السلام. السلام ہے نا. رانی آپ کیسی ہیں آپ؟ مجھے بہت اچھی لگتی ہیں. مجھے جتنے بھی مخلص لوگ ہوتے ہیں, احساس کرنے والے, پیار کرنے والے, وہ بہت اچھے لگتے ہیں. کیونکہ میری زندگی میں پیار نہیں ہے, بس پیار کرنے والے نہیں ہیں. میں سب کو پیار کرتی ہوں, سب کا احساس کرتی ہوں. میں کبھی جانوروں کو بھی دکھی نہیں دیکھ سکتی. تو مجھے نہیں ملتا اتنا جتنا میں دیتی ہوں. میرا تو کوئی احساس نہیں کرتا ہے. اور مجھے آپ سے یہ پوچھنا تھا, پلیز ذرا مجھے آپ دونوں یہ بتا دیجیے گا کہ ایک تو یہ کہ میرا گلا بہت خراب ہوتا ہے, اوکے کیمیکل الرجی کا علاج مجھے بتا دیجیے گا. اور یہ کہ تھائرائڈ پرابلم یعنی آئوڈین کی وجہ سے میرا گلا خراب ہوتا ہے, آئوڈین کی وجہ سے, کمی کی وجہ سے. اور پھر یہ کہ اگر میں ڈراپس لے لیتی ہوں تو گلا صحیح ہو جاتا ہے, اور اگر ڈراپس چھوڑ دیتی ہوں آئوڈین ڈراپس تو پھر میرا گلا خراب ہو جاتا ہے. اوکے. آپ اس کا اچھا کون سی دوا ضرور ہومیوپیتھک مجھے لیتے ہو بتائیے گا. سارا؟ کیمیکل سارا آپ ہومیوپیتھک دوائی لیتے ہو؟ جیسے آپ نے کہا میں لیتی ہوں دوا تو ٹھیک ہو جاتا ہے. ہربل لیتے ہو, ہومیوپیتھک یا ایلوپیتھک, کون سی میڈیسن لیتے ہو؟ میں ایلوپیتھک تو بالکل میڈیسن لے ہی نہیں سکتی ہوں. مجھے کیمیکل الرجی بھی ہے, اور یہ ہوتا ہے کہ مجھے گھبراہٹ ہونی شروع ہو جاتی ہے. میں میڈیسن بالکل نہیں لے سکتی. میں صرف ہربل نہیں, بس میں علاج کر سکتی ہوں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. ہربل ٹھیک ہے سارا بھی رانی آپ کو ڈیٹیل میں بتائیں گے. بہت شکریہ. السلام علیکم. اچھا جی اب بتائیے ان کا ذرا سا, ان کا پہلے مسئلہ حل کریں پھر سوال کی طرف. اچھا ان کا ہے تھائرائیڈ کا مسئلہ, اور تھائرائیڈ آپ کو پتہ ہے کہ ہوتا ہی آیوڈین کی کمی کی وجہ سے ہے. سب سے پہلے تو وہ تمام لوگ جو آج کل اس سینیریو سے گزر رہے ہیں, آیوڈین کی کمی کا جو لوگ شکار ہیں, اس سے بہت ساری پرابلمز کریٹ ہوتی ہیں. آپ لوگ آیوڈین ملا نمک کم از کم استعمال شروع کر دیجئے. بازار میں آیوڈین ملا نمک علیحدہ آتا ہے. پنک سالٹ تو بہت, وہ دلی والا ہی نمک اچھا تھا. جی وہ دلی والا نمک ہی اچھا, جی وہی اچھا وہی تھا. ہوتا ہے, پنک سالٹ کہلاتا ہے وہ پنک سالٹ ہی ہوتا ہے. آپ نے بالکل صحیح کہا, پنک سالٹ کے نام سے آج کل, یا لاہوری نمک آسان لفظوں میں. تو آپ لوگ لاہوری نمک کو ہم لوگوں نے چھوڑ دیا, وائٹ نمک کی طرف جا رہے ہیں. وہی تمام آپ کی تکالیف کا باعث ہے. اور رہ گیا آ گیا آپ کا تھائرائیڈ. تھائرائیڈ کا جو پرابلم ہے مصطفیٰ اس کو تفصیل سے بتائیے کہ کیا ہے, کس طرح ہے, کیا کرنا ہے ان کو. دیکھیں اصل میں تھائرائیڈ دو قسم کا ہے, ایک ہائپو ہے, ایک ہائپر ہے. تو جب تک مرض کا پتہ نہ ہو کہ وہ ہائپر ہے یا ہائپو ہے, جب تک تو اس کا علاج مشکل ہے. لیکن جب تک نہیں پتا تو دو کام کر لیں. سب سے پہلا, اگر آپ کا گلا ٹھیک ہے اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ صحیح اندر سے, تو آپ ایسا کریں کہ آپ لے لیں ہلدی لیں 5 گرام, اور اس میں تقریباً 2-3 ٹکڑے ڈال دیں لونگ کے, ایک تو ڈال دیں اس میں لہسن کا, اور اسی کو جو ہے وہ گرائنڈ کر لیں. گرائنڈ کر جتنا یہ بنے گا اتنی ہی کوانٹٹی میں اس میں شہد شامل کر دیں, اور پھر اس کو پیس کر 1/2 ٹی اسپون صبح شام اپنے گلے پہ لگائیے اور اس کو کھائیے. تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو آپ کہہ رہے ہیں گلے میں انفیکشن ہو رہا ہے, یا کچھ خشک کھانسی چل رہی ہے, یا بلغم نہیں نکل رہا ہے, تو اس میں بہت فائدہ ہو جائے گا. دوسرا جو بات کی آپ نے تھائرائیڈ کی, تو اس کے لیے ایک جڑی بوٹی ہے, اس کا نام کشنیز. کشنیز جو ہے وہ دو آتے ہیں, ایک خشک آتا ہے ایک تر آتا ہے. تو خشک کشنیز لے لیجئے اور اس کو بھی جو ہے وہ گرائنڈ کر لیں. گرائنڈ کرنے کے بعد اس کے اندر 1/2 ٹی اسپون جو ہے وہ ملیٹھی کو ملائیں,
اور دن میں 1 مرتبہ 1 ٹی اسپون یہ دودھ کے ساتھ نکلی، انشاءاللہ ثم انشاءاللہ تعالیٰ بہت فائدہ ہو جائے گا. لیکن جب تک آپ مجھے بتائیے گا کہ بھائی آپ کو یہ ہائپو یا ہائپر، تاکہ پھر اس کے مطابق اس کا علاج کریں گے، کیونکہ میڈیکل سائنس میں اس کا کوئی علاج نہیں ہے. میڈیکل سائنس میں صرف دی جاتا ہے تھائروکسن، لیکن حکمت میں الحمدللہ اس مسئلے کا جڑ سے علاج کیا جاتا ہے. ہاں، میڈیکل سائنس میں ہائپو ہو یا ہائپر ہو تھائروکسن ہی دیا جاتا ہے، لیکن بہترین علاج اور بہترین حل یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ اپنا ٹیسٹ کرائیے کہ آپ کو ہائپو ہے یا ہائپر ہے، کیونکہ جب تک یہ وضاحت نہیں ہوگی اس وقت تک آپ کا علاج صحیح راہوں پر صحیح خطوط پر نہیں ہوگا. اور جب آپ ٹیسٹ کرا لیں تو کائنڈلی ہم سے آپ رابطہ کر لیں یا کسی اور سے کر لیں، اور اس کی حکمت میں بہترین دوا ہے اور اس کے حکمت میں بہترین رزلٹ ہے. آپ آخر میں نمبر بتائیں گی، ذرا صبر کریں کیونکہ میرے ساتھ اینڈ تک ہے آپ. تو یہ سوال ایک ہے، اس سے ہم بھی بریک کی طرف چلتے ہیں، لائٹس آف پاکستان سیگمنٹ کی طرف چلتے ہیں، ٹھیک ہے. اور ہم سوال بھی میرے ذہن میں ہے کہ بچوں کے اندر بلڈ کی کمی ہو اور بچوں کے اندر، اچھا عظیم کال لے لیتی ہوں، اس کے بعد بریک کی طرف لائٹس آف پاکستان سیگمنٹ، اس کے بعد دیکھیے گا. ہم ابھی میرے ساتھ عظیم ہے کالر. ہیلو السلام علیکم، ساری چیزیں مکس ہو گئی. ہیلو السلام علیکم عظیم، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے. وعلیکم السلام، الحمدللہ. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے جی الحمدللہ. جی کیا پوچھنا چاہیں گے؟ جی میں یہ اسکن کے حوالے سے پوچھ رہا تھا کہ یہ آئلی اسکن کا کیسے کرنا تھا. آپ نے کہاں سے کال کیا عظیم؟ یہ میں نے کراچی سے. اچھا عظیم، آپ کی عمر کیا ہے؟ میں 25. اچھا، کیا اسکن کا کیا پرابلم ہے؟ آئلی اسکن ہے اور داغ دھبے بہت ہیں دانے. چلیں جی، پروگرام دیکھتے رہیں، آپ بالکل اس کا آنسر دیں گے لیکن بریک کے بعد. ناظرین ہم یہاں پر لیں گے بریک، لیکن آپ دیکھیں لائٹس آف پاکستان وتھ عرش، اور یہ ایکٹیویٹی اتنی زبردست. اور اگر کراچی میں کہیں پر بھی کوئی ایکٹیویٹی ہو، کوئی سیمینار ہو، کوئی وارڈ سرمنی ہو، کوئی بھی ایونٹ ہو، کوئی فیسٹیول ہو، کوئی وومن ایگزیبیشن ہو، دین کال ٹو اس 0315824870 ہم آپ کے ایونٹ کی کوریج کریں گے اور آپ کو کریں گے ہائی لائٹ. اور آپ اس سیگمنٹ کو دیکھے گا مارننگ شو میں، کیونکہ یہ ہے لائٹس آف پاکستان. یہاں لیں گے بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد. دیکھتے رہیے گڈ مارننگ وتھ سب. ایک بار پھر خوش آمدید کہتی ہوں گڈ مارننگ وتھ سبھی کے کچن میں، کیونکہ یہ ہے سبھیز کچن. اور میرے ساتھ جو ہے شیف بہت زبردست ایکسپیرینس رکھتی ہیں، ایکسپرٹ ہیں. میرے ساتھ موجود ہیں عمدہ فوڈ کی برانڈ ایمبیسڈر شگفتہ فہیم، شیف شگفتہ فہیم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں؟ میں ٹھیک ٹھاک. ماشاء اللہ یہ آن لائن عمدہ فوڈ کے نام سے کام کرتی ہیں اور بڑی زبردست ڈشز ان کے جو اپنے آن لائن جو ان کے ساتھ کنیکٹیویٹی ان کے رہتے ہیں کلائنٹ، وہ ان کے کھانے بہت پسند کرتے ہیں، چاہے وہ فاسٹ فوڈ ہو، چاہے وہ فروزن فوڈ ہو، چاہے وہ بریانی ہو، چاہے وہ میٹھا ہو، کچھ بھی ہو. ماشاءاللہ شگفتہ کے پرماننٹ کلائنٹ ہیں جو ان کے ہاتھوں کے ذائقوں اور گھر کا کھانا جسے کہتے ہیں وہ ان کے ہاتھوں کا بہت پسند کرتے ہیں. ڈے بائی ڈے ماشاءاللہ شگفتہ فہیم کو لوگ بہت زیادہ پسند کرتے ہیں اور مجھ سے بھی ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ ان کے بنائے ہوئے کھانے ہمیں بہت پسند ہیں. تھینک یو سو مچ. میں دل کی گہرائیوں سے شکر ہے کہ مارننگ شو کی تم اسپیشل ٹائم نکال کے آتی ہو بھائی ہماری محبت میں. اور آج کیا بن رہا ہے یہ بتائیں؟ آج بن رہا ہے چکن پیزا کا. یار دیکھو نا، ہمیشہ ایسا کام کرتی ہے نا یونیک سا کہ بچوں کو ایک دم. اب یہ فیملی ہے نا وہ لائیو شو دیکھ رہی ہے، اب کہیں یار یہ پہلے انگریڈینٹس بتاؤ نا جانی. میں تھوڑا سا آئل ڈال دوں، تھوڑا گرم ہو جائے. تھوڑا گرم ہو جائے. ہاں یہ بات بھی صحیح، یہ ہوتا ہے ایکسپرٹ شیف کا. جی اوکے. اچھا یہ ویسے تو کڑھائی ہر طرح کی بنتی ہے، یہ تھوڑی ویریشن میں ہے کہ مزے کی لگے گی اور تھوڑی یونیک ہے. اس میں چکن ہے اور پیاز، شملہ مرچ، اس کو آپ نے نا آپ کاٹ لینا جیسے پیزا میں کاٹتے ہیں. میں سمجھ اسی وہی ویسے ہی بنے سلائس. ٹھیک ہے. اور چیز ہے، ٹھیک ہے. اور یہ ٹماٹر اور پیاز یہ اس لیے رکھیے تھوڑی سی گریوی بھی ہو جائے، ہم لوگ پسند کرتے ہیں. لہسن ادرک ہے، کالی مرچ، لال مرچ اور یہ کٹی لال مرچ اور دھنیا اور دہی، کریم. یار یہ آپ پتلی کرائے کٹوریاں؟ ہاں جی. یار اللہ کتنی پیاری لگ رہی ہے نا، روزانہ لگ رہی ہے. یہی چھوڑ جاتے ہیں، یہی چھوڑ جاتی ہیں. بڑی پیاری لگ رہی ہے یار، خوبصورت مچھلیوں کی بنی ہوئی ہے. اچھا سب سے پہلے ہم کیا بنائیں گے؟ پیاز. چکن پیزا کڑھائی. اوکے. اب اس میں پیاز ڈالیں گے لیکن اس کو براؤن نہیں کریں گے. اچھا لائٹ اتنی کافی ہے.
या थोड़ी कम करूं? गैस थोड़ी कम करनी चाहिए। अच्छा, ये मुझे नहीं, आपको खुद करनी होगी। ये मैं इधर आ जाती हूँ आपका स्पून, नहीं यहाँ से नहीं करना, वहाँ पीछे हाँ, से होगा। वो नीचे से आपको करना पड़ेगा। नाज़रीन देखिए, सबसे पहले इन्होंने प्याज इसमें ऐड कर दिया। अच्छा, जल्द ज़्यादा वो नहीं करना, ये ना बंद ही हो जाए। अच्छा, क्या क्या इंग्रेडिएंट्स है? चिकन है और अनियन इन्होंने इस तरह स्लाइस बनाए हुए हैं क्यूब में, और ये इन्होंने शिमला मिर्च, मैं एक बार रिपीट कर रही हूँ, और चीज़। अच्छा, ये हस्बे जायका नमक, काली मिर्च, ब्लैक पेपर एंड लहसुन, अदरक का को चॉप किया हुआ है, एंड फिर टोमेटो केचप, टोमेटो पेस्ट, सॉरी पेस्ट, एंड देन क्रीम जी। उसके बाद दही। अच्छा, दही को उधर करते हैं। ये क्या है? ये धनिया, ये घर का पिसा हुआ, देखें इसको थोड़ा सा खुशबू होंगे इसमें। माशाल्लाह हाँ, जबरदस्त। और यही घर की ही कुटी हुई लाल मिर्च है, कुटी हुई मिर्च, लाल मिर्च, पिसी और ये थोड़ी गार्निशिंग के लिए। ठीक है जी, ये हो गया, ये यूज हो गया। इसको हटा दूं? जी ओके ठीक है। ये हम, अच्छा, सिर्फ अभी इन्होंने बिल्कुल प्याज चॉप को- किया हुआ प्याज डाला है। इसको मैं अब देखिए, इसको ब्राउन नहीं करना, इसमें लहसुन नाज़रीन, आप हमें लाइव कॉल कर सकते हैं। कोई डिश आपकी फरमाइश है शगुफ्ता फ़हीम से कि ये बननी चाहिए। मौसम के एतबार से अभी तो बारिशें भी हुई ना, हाँ। लेकिन वही बात है कि हम लोग छुट्टियां होती हैं, घर में एक वाइफ का काम बढ़ जाता है, किचन का काम बढ़ जाता किचन का काम बढ़ जाता है, लेकिन वही क्या फरमाइशी मज़ा आता बढ़ है। गया। हाँ यार, ये तो है, मज़ा आता है। लाइक कि भाई हमें वो कुछ बना के दे दें, है जी। तो वो बड़ा ज़रा घर में मज़ा आता है। चलो, गैदरिंग हो जाती है। वो पता है कराची में कभी कभी तो ये मौसम होता है, हमारे कराची में वैसे enjoy तो करते और जगहों पर तो रेगुलर है मौसम, ठंडा ही, तो हम तो और एक शुक्र बात करते हैं। पाकिस्तानी की जो है ना, एक एंजॉय का क्या है, बस वो खाना खाना पीना करके उसको एंजॉय कर लेते हैं। हकीकत है, सच यही कह होता रहे हैं। हाँ, नहीं नहीं, बाहर जाने का बहुत कम, उसके लिए तो प्लानिंग की पूरी जाती planning है। हाँ, अब उसके लिए प्लानिंग की जाती है, लेकिन अदरवाइज खाने पीने की कोई प्लानिंग नहीं है। जस्ट आप अपनी वाइफ से फरमाइश करें, अपनी अम्मा से फरमाइश कर दें कि ये बना दो, और फिर अगर कोई करीबी नियरेस्ट आपके कोई कज़न है तो उनको बुला लेते हैं। अच्छा, मुझे फैमिली से याद आ गया, सभी आज मेरे हस्बैंड की बर्थडे। क्या फ़हीम भाई? जी, हैप्पी आपको याद है? बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे डियर माय ब्रदर फ़हीम, हैप्पी बर्थडे टू यू। और अल्लाह पाक आपको ढेरों खुशियां नसीब करे मेरी बहन के साथ, अपनी औलाद के साथ। और फ़हीम भाई, आप जुग जुग जियो, बच्चों की खुशियां अपनी आंखों से, नाना बनो, दादा बनो, और अल्लाह पाक आपको हासिदीन से बचाए। आमीन सुम आमीन। और खुशियां ढेरों नसीब हो माँ बाप के साथ। यही दुआएं हैं बहन हमारे लिए, बहनों की तो दुआएं यही होती हैं। अच्छा, ये वाइट हो गई बिल्कुल हनी? जी ओके। अच्छा, इसमें बस ख्याल ये रखना कि प्याज को ब्राउन नहीं होने देना, क्योंकि फिर इसका टेस्ट चेंज हो जाएगा। फिर इसमें लहसुन अदरक डाला हमने, और ये चिकन को अभी इसमें फ्राई करना है थोड़ा सा। आप इसका भाई कलर- को लेकर आ जाती, कितना मजा आता फ़हीम भाई को, हम कुछ विश यहीं पे कर लेते। बस वो थोड़ा बिजी थे, ओके, और आपको पता है फिर वो आते हैं और नीचे से ही चले जाते हैं। कल आ जाए ना फ़हीम भाई, केक वेक लेके। जरूर, केक तो थे घर में, पहले होता तो केक ही लिया। वो कहेंगे केक अर्श को कहो ना, ये क्या हाँ, बात हुई, okay। बहन को भाई को बुला रही हो और फिर हाँ? कोई केक बात लेकर नहीं। आ जाए हम भाई यहाँ भी ले आए पर। तो कोई मसला नहीं अरे अरे जज़ाए खैर। आपको यहीं पे हम सोच रहे हैं शगुफ्ता के साथ ही एक अच्छी सी सेलिब्रेशन कर लें। यार ये छोटी छोटी खुशियां हमें खुशियाँ करीब होती हैं। करती है, और कोई वजह नहीं है। कल हो जाए भाई, VIP हो जाए, कुछ हम फ्लावर वगैरह करते हैं, कुछ अच्छा सा आपके साथ बैलून वलून लगा के आपकी शगुफ्ता के हस्बैंड की बर्थडे करते हैं। यार मैं कहती हूँ मोहब्बतें अगर आपने इकट्ठी करनी है, बहाने हैं, तो आप बिल्कुल उसको अचीव करें, और कोई वजह नहीं है। जैसे ईद आती है तो कितना हम लोग गैदरिंग करते हैं। अल्लाह पाक ने हमारे लिए एक सिस्टम बनाया ना कि खुशियों का आपकी रमजान कैसी में। गुजरी? अरे बड़ी मजेदार, बड़ी अच्छी, घर में सो के सो नहीं, फैमिली आराम से से गई होगा, हूँ पूरे रमजान की थकावट उतार मैं दी। तक, लेकिन मैं गई हूँ अपनी फैमिली, ऐसे कैसे हो सही। सकता है। मैं अपनी बड़ी बहन के घर गई सलाम करने, अच्छा। और सबिया बाजी के घर में, और माशाल्लाह बड़ा ज़बरदस्त खाने का इत्माम जैसे होता है मेरी होता है, बहन ने। फिर तीसरे दिन बड़े भाई के घर में इजाज़ भाई, बड़ी भाभी, और उनका तो बगैर तो हमारा कुछ है ही नहीं ना हिसाब किताब। बड़ा भाई, वालिदा की अम्मी अब्बू के बाद उन्होंने हमें बिल्कुल ओवर किया, ऑन किया, हमें सब बहन भाइयों को इकट्ठा किया, ये बड़ी बात है। और मैं अपने भाई के लिए पाक अल्लाह को उसको सेहत दे, ज़िंदगी दे, हमारी आंखों की ठंडक बड़ी भाभी और बड़ा भाई। भाई जो होते हैं ना, उनका साथ बहुत बहुत ज़रूरी है भाई भाई। और माशाल्लाह उनकी पूरी फैमिली माशाल्लाह हमारा इंतज़ार कर रही होती है भाई। अच्छा, थोड़ा हमें स्पाइस पसंद होते हैं, इसलिए थोड़ा ये डालते हैं, कुटी हुई लाल मिर्च, ओके ये कलर के लिए, ओके। ये पिसी भी थोड़ी सी।
अच्छा अभी हम लोग ना ईद के बाद लाइवली आए ना, तो लोग अभी मेंटली प्रिपेयर नहीं है हम लोग लाइव और कल रिकॉर्डिंग लग गई तो वो ये live सूखा सुन था रहे नहीं। हैं। हाँ जी ओके, हो जाएंगे आप लोग सब। अभी आप ऐसा ऐसा को पता चलता रहेगा कि सभी लाइवली आ चुके हैं। चाहिए ओके, ये काली ब्लैक पेपर गुड, ये तो बड़ी वैसे फायदेमंद है। ब्लैक पेपर का तो कहवा भी पिए ना आप। हाँ, जब लौंग के साथ तो देखें वेट भी कम करती है, और ये जो सारा जो आपका गला खराब हुआ हुआ होता है तो अच्छा। ये, और लौंग तो करती है जैसे। अभी मैं पूछूंगी आपा के पास, अभी तो आपा है ना मेरे साथ, अभी ब्रेक के बाद हम जाएंगे खाना पकाने के बाद। तो ब्लैक पेपर का मैंने ना रोजाना रात को जब मेरी हल्की सी, अच्छा खांसी का एक टाइम होता है रात को भी रात को जाती है, और ड्राई खांसी ज्यादा आना लगेगी, वैसे नहीं इतनी आएगी। अच्छा जैसे ही आंख लगेगी ना ठू ठू शुरू, अब वो मैंने 2 लौंगे चूस ली, अल्लाह का शुक्र है उससे आराम आ गया। अभी खुद से तजर्बा मैंने मारा, पता नहीं क्या किया। ये आपा के पास जब जाऊंगी ना अभी पूछती हूँ थोड़ा सा गुड़ भी, गुड़ होता है ना, वो थोड़ा सा मुंह में डालना तो वैसे उससे- शहद हाँ, शहद हो गया, गुड़ हो गया। हाँ वो मुझे, लेकिन लौंग का बड़ा फायदा हुआ है। लौंग को तो अब पता है, मिर्चें लगी लेकिन मैंने कहा थोड़ा फर्क, ये आप 1-2 दफा खाएंगे फिर लगेगी, उसके बाद जैसे लगेगी कड़वी नहीं। दवाई हाँ, हमारे लिए तबीयत हमारी ठीक कर, बुखार में कड़वी दवाई हमारे लिए ठीक हो जाती है। आपको पता है लौंग को सुपर फूड कहा जाता है। अच्छा लौंग, हाँ, कहा ये लौंग को पीस के आपने शैम्पू में मिला लें, लो भैया। शैम्पू का एक बेहतरीन शैम्पू बन जाता अच्छा, है बालों। ये तो हाँ। मुझे नहीं और रोज़ वाटर में डाल के रखें, मैं तो डाल के रखती हूँ। रोज़ वाटर के अंदर 2-4 लौंगे डाल के रखें और स्प्रे करते रहें, आपके रिंकल्स और ये सब खत्म हो जाते हैं इससे। माशाल्लाह, लौंग तो बहुत फायदेमंद है। यार मुझे बहुत अच्छा लगता है शगुफ्ता, जब हमारी बहनें, बड़ी बहनें और हमारी माएँ जब हमें इस तरह की जो घरेलू टिप्स देती है ना, वो हमारे लिए ना बड़ी फायदेमंद हो जाती है। क्योंकि सभी देखें, ये जो कुदरती चीज़ें अल्लाह ने जो की ना, उनमें बहुत बेनिफिट है। हर्बल और हम, हाँ, हर्बल तिब, और हम तिब कह सकते तिब हैं, बहुत बेनिफिट है और इसमें। उसके साथ तिब के साथ नबवी लगा दे तो तिब तो क्या ही नबवी हो बात है। जाता है। जैसे इंजीर, शहद और खजूर। मैं तो कहती खजूर हर वक्त फ्रिज में रखो भैया। दही कितना डालना है? ये फटेगा तो नहीं? साइड पर रख दूं? नहीं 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 नहीं, अच्छा, ये 2 चम्मच जस्ट होने। हाँ, क्योंकि इसमें टमाटर भी गए अच्छा अच्छा, तो खट्टा ना हो जाए ज़्यादा। फटेगा तो नहीं? अरे साला तुमसे नहीं फटा, मुझसे फट जाता है। नहीं खट्टा। मैं तो दही डालती हूँ साइड, डर जाती हूँ कभी फट ही ना। ओके, अच्छा चिकन जल्दी गल जाता है। हाँ, इसलिए ज़्यादा शो में चिकन इसलिए पकता है कि वो जल्दी गल जाता है। अब मजबूरी हमारी भी, समझ लेना नाज़रीन, हमारी मजबूरी है। और ये प्याज और ये टमाटर जो पीस के डालें, देखिए इसके साथ ग्रेवी देखें। ओके, ग्रेवी है, जबरदस्त, अक्सर कढ़ाई में दानेदार जो- करेगी। हाँ, यार ये तो कढ़ाई कढ़ाई टाइप की लगनी। बनेगी कढ़ाई। होशियारियाँ देखो, खुशबू भी इतनी प्यारी आ रही नाज़रीन, सच बताऊँ। हाँ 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 हाँ, वाह ज़बरदस्त। इसको कितनी देर लगेगी यानी? बस 5 मिनट थोड़ा सा इसको थोड़ा पकने दें, ओके, तो इसमें चीज़ें डाल के तो बहुत जल्दी बन जाती है। जैसे मेहमानों के लिए तो बहुत ही आपके ईजी सामान तैयार रखें, वो आकर बैठ भी जाएं तो जब भी बनाएं कोई इतना मसला नहीं, 10 मिनट में बन जाती है। तो ज़रा ये होता है यूनिक हो जाती यूनिक हो जाती है, और गार्लिक नान के साथ खाएं तो और बेस्ट है। आए हाय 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 हाय, तो ये मज़े की लगती ये है। लेकर नहीं आई और हमको हाँ, ये चस्का garlic- लगा रही हूँ। हाँ नहीं नहीं, अभी खुले भी नहीं थे होटल जहाँ बंद थे। अरे सत्य जब, अच्छा एक दफा लेकर आ गई एक बार ना, ये पता नहीं कौन सा था, तो ये कहती है सभी ये गरम कर लेना ओवन में। आप यकीन करो वो वाकई में वो गार्लिक नान इतने मजे के लगे और बहुत टेस्टी लग रहे थे उस डिश के साथ ना। तो यार एकदम दोनों मैं सोचूं, जैसे हम लोग ना ये जो मट्टी के अंदर जो पकने वाली चीजें ना, उनका जरा सा बना है। कुछ हम लोग सोशल मीडिया पे देखते ना इजी। कल मैं गुलाब जामुन, यार ये मुझे सच बता दो, आज तो मुझे बता ही दो, ये जो बेवकूफ बना रहे हैं या सच है कि जो हम लोग मिठाइयों की दुकान पे जाते हैं वो बोलते हैं जी 800 रुपए किलो गुलाब जामुन, सच बोल रहे हो गलत बोल रहे हो? अच्छा अब हम जब ये टीवी पे जो दिखाते हैं वो ब्रेड को ऐसे ऐसे करते हैं, दूध डाल रहे हैं सूखा, उसमें दूसरा वो गोले बना रहे हैं, फ्राई कर रहे हैं, डट से 5 मिनट में गुलाब जामुन तैयार। पता है वो बन तो जाएगी लेकिन वो टेस्टलेस होती है। अच्छा तो मज़े की नहीं, जो खोए से बनती है ना अच्छा, वो होती है। जब भी तो हम कुछ दुकानों पे जाते हैं बहुत महंगी होती है, कितने कितने की, वो क्योंकि वो खोए से बनती है। तो आप क्यों नहीं उसमें कुछ ऐसा हो ना, क्या किसी दिन बनाना चाहिए चलें बनाएंगे है ना, उससे क्या होता है जरा यूनिक भी हो जाए चीज़। कि ये क्या टीवी पे जो सोशल मीडिया पे दिखा रहे हैं। सोशल मीडिया में तो भाई बड़ी हर चीज़ की धूम मची हुई। नहीं नहीं वो उसमें कुछ चीजें दिखा दे, ऐसे दिखाते हैं कि हाँ जल्दी जल्दी जल्दी। और जब हम नुकसान कर देते तो हम कहते हैं यार ये क्या कहानी हो गई है। खाने तक तो सही है, मीठे का जरा सा फर्क पड़ेगा, वरना मिठाइयाँ की दुकान आना बंद हो जाए। हाँ, ये यानी क्या डल रही है? ये क्रीम। क्रीम। अरे वाह, चलो चलो ले लो भाई। ओके बेहतरीन।
अच्छा जी, शगुफ्ता कैसा रहा आपका ईद का माशाल्लाह सीजन? यार, क्या क्या best ऑर्डर्स रहा। आए? ऑर्डर्स तो मैं 3 दिन नहीं लेती क्योंकि घर में फैमिली में हम लोग बहुत बिजी होती हैं, बहनें हैं हमारी, तो सारी 4 बहनें यहाँ होती हैं, तो एक दूसरे के घर आना जाना। सबसे पहले तो अम्मी के घर दावत, अच्छा, सारी बहनें जमा हो जाती हैं, फिर तुमने दूसरी भी बहन। होटल जैसे बंद होते हैं ना 2 दिन 3 दिन, पहले दिन या 2 दिन कुछ ऐसा है? हाँ 3 अ, दिन यार, तंदूर अपने के- घर में बहुत काम होता है। तंदूर बंद और हाँ। लोग परेशान, खुदा की कसम। वो लोग कहते हैं हम भी तो ईद मनाएं। अच्छा आप इसमें कुकर में थोड़ी सी क्रीम लेकर आते हैं, थोड़ा सा ओके ज़रूर। जी नाज़रीन, आज मैं बना रही हूँ कढ़ाई पिज़्ज़ा, पता नहीं क्या, ये शगुफ्ता को पता है। उम्दा फूड कढ़ाई पिज़्ज़ा, क्या बोला था? पिज़्ज़ा का हाई पिज़्ज़ा कढ़ाई, चलो ना आगे पीछे कर दी ना हमने। अच्छा, थोड़ी क्रीम और डाली आप? जी। आज मैंने भी नाश्ते में बलाई खाई थी, बड़ा दिल कर रहा था, मैंने कहा आज खा ही लो। वैसे मुझे बटर बहुत पसंद है, लेकिन डर के मारे नहीं खाया बटर 3 दिन, क्योंकि खांसी थी। मैंने कहा बटर अभी नहीं छेड़ती, तो मुझे बहुत पसंद है बटर, बहुत ही ज़्यादा। और देसी हो तो फिर तो और ही नहीं, और है उसका मज़ा ही कुछ और है। हम लोग तो घर में बना लेते हैं, मलाई दूध के मलाई जमा करके उससे। मुझे नाश्ते में हर चीज़, अंडा पसंद है, पराठा, लच्छे वाला ख़ास तौर पे। अरे बहन, लच्छे वाला पराठा बनाना सिखा दो मुझे। कोई मुश्किल नहीं है लच्छे वाला। छोड़ो मड़ा, वो पठान तो एक्सपर्ट होता है इसमें। कसम से उसका स्पेशल खाने जाती हूँ पराठा। होता छोटा सा है लेकिन मजे का होता है। हनी की आप डल रहे हैं? लास्ट में ये ठीक है। प्याज, अब ये डन। शिमला मिर्च है और थोड़ी ओके। सी इसमें मैंने मोटी वाली हरी मिर्ची भी डाली थी टेस्ट के लिए, ठीक है, ओके। ये मिक्स किया बस लास्ट में। ये बस एंड चल रहा है? जी ओके। क्योंकि हमने ये सब्जी को ना गलाना नहीं है, ठीक इसमें है। साबुत ही रखना है। हाँ हाँ हाँ, वरना तो ये तो गली भी हो जाएगी। अच्छा, चिकन बिल्कुल गल गया नाज़रीन, हाँ हमें जी, बता और दो आप। ज़्यादातर कोशिश करें कि इसको बोनलेस चिकन लें। अच्छा, वैसे ये वाली भी चल जाती है लेकिन बोनलेस अच्छी लगती है। अब ओके। इसमें ये चीज़ जाएगी। डन हो गया। अच्छा, आप ये लेके आए हो? जी, यार ये मेरे मेरी पास छोटी भी फिश है, एक मेरे हमने पास चलो भी इसे- थी। अच्छा अच्छा, मैंने सेट है। हनी वो सब चीज़ें स्किप कर दूँ? हाँ जी, ओके नाज़रीन, ताकि आप लोगों ने यहाँ डिस्प्ले करना है ना, तो ये सारी चीज़ें स्किप कर दूँ, ये निकाल दूँ? जी सब। ओके, ये सारी मछलियाँ उठा, मछलियाँ पानी सेट में बहा उतारो। दूँ, ये मछलियाँ मैं पानी में बहा दूँ। दैट्स गुड। और शगुफ्ता फ़हीम, उम्दा फूड। शगुफ्ता, अपने बारे में ज़रा बता दो और साथ में अपना नंबर भी अनाउंस कर दो। जी नाजरीन, मैं उम्दा फूड के नाम से काम करती हूँ, ऑर्डर्स पे खाने का काम। तो कल से मैं तुम्हारा नंबर डिस्प्ले करती हूँ ताकि लोग आपसे रब्ता करें, ताकि ईजीएस्ट यार, तुम्हारा यहाँ पे इतनी मोहब्बत से आते हो आप, ताकि आपको लोग। नंबर बताओ अपना जान। जी मेरा नंबर है 0309 3678 ठीक है। 196। दैट्स गुड। तो व्हाट्सएप पर ये नंबर है, तो आप जो खाना बनवाना चाहें बिल्कुल ऑर्डर्स करना चाहें भाई, मेरी 5 बहन से मिनट के ऑर्डर लिए इसका ओके। कैप दीजिएगा सर, क्या दूँ? कैप दे दें कढ़ाई का ना। अच्छा, ये हाँ आप ही आपने चीज़ डाली होगी ना? हाँ, चीज़ है थोड़ी देर के लिए सर। कितनी देर? 2 मिनट 3 मिनट, हाँ। जितनी देर वो हो थोड़ा जाए। पीछे से अच्छा, इसको गार्निशिंग के लिए आपने क्या हरी मिर्च डालनी है? डाल दी? नहीं, वो रखी हुई होगी आपने वहाँ रख दी। अच्छा, मैंने यहाँ रख, वही मैं सोच रही थी, आपने कहा था ना गार्निशिंग के लिए ये लीजिए आपकी ये ब्लैक, ये हरी मिर्च। ठीक है जी, ये हम इसको यहाँ डिस्प्ले कर देंगे तो ज़रा सा अच्छा सा लुक आ जाएगा। ओए होए वहाँ से होए ऑफ कर देते हैं। यार, एक मिनट, मेरे को अभी फटीक हो रही है बहुत ज़्यादा, मैं देख, मेरे को बेचैनी हो रही है। बेचैनी पता क्या किस चीज़ की, कि मेरी वो हो रही कि अब तो रमज़ान नहीं है। नमक भी चख लीजिएगा। आहा, मज़ा आ गया। ये है देसी तरीका चखने का। चखने का शोरबा होता तो ऐसे करके हाँ। चखती। मेरी वालदा का तरीका सही है, मज़े का। नमक, स्पाइस, चीज़ का फ्लेवर, जो घर में बैठे हुए वो कह रहे हैं हमको ये तंग कर रही है खा लड़की। के देखें, मैंने बना के खुदा देखें की जरा। कसम बहुत मज़ेदार है, बहुत मज़ेदार। वाह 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 वाह, अल्लाह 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 अल्लाह, मज़ा आ गया, यकीन करो। दबंग दबंग हनी दबंग खाना बनाया आपने, दबंग बना दिया। मुझे तो देचकी का नीचे जो लगा हुआ है ना, हाँ मैं कह रही हूँ वो भी नोच के खा लूँ, इतने मज़े का लग रहा है। वाह, ये मुझे दे दो। डिश। हाँ जी, ये सही डिस्प्ले किया हुआ है या नहीं? नज़र आ रहा है स्क्रीन पर या आगे करूँ? अच्छा लाओ मुझे तो। इज इट क्लियर नाज़रीन? ओके, पीछे कर लूँ ये सही है? ओके, डन हो गया। ओके जी, हाँ आ गया। आ जाओ, नहीं इधर आ जाओ, इधर आओ। ये बनाया, अब रिपीट कर दो ज़रा एक बार। हाँ, ब्रेक लेंगे हम लोग, एक बार रिपीट कर दो शगुफ्ता सामने। हाँ, ये मैंने बनाई है चिकन पिज़्ज़ा का हाई। तो इसको आप थोड़ा सा प्याज को, पिसी हुई प्याज को हल्का सा लाइट सा ब्राउन, मतलब ब्राउन नहीं कीजिए, बस कलर थोड़ा सा चेंज है, उसमें चिकन को फ्राई करना है
उसमें लहसुन अदरक डालना है, फिर पिसा हुआ टमाटर डालने हैं, फिर ये सारे लाल मिर्चें, काली मिर्चें, नमक और पिसा हुआ धनिया ये डाल दें। लास्ट में फिर आप इसमें दही डालें, क्रीम डालें और ये फिर डाल दें आप चीज़ डाल दें और वेजिटेबल लास्ट में डाल दें। आउटस्टैंडिंग। और अपना बता दो, उमदा फूड के नाम से आप ऑनलाइन करते हो, नंबर भी बता दो। जी मेरा नंबर है, फ़ोन नंबर है 030936789196। इस पे आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं किसी भी किस्म के खाने के लिए। थैंक यू सो मच शगुफ्ता, अच्छा लगा? जी बहुत अच्छा लगा, हमेशा की तरह। चलते हैं हम लोग अपने स्टूडियो में खाना लेके। जी नाज़रीन, यहाँ पर हम लोग लेंगे ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए गुड मॉर्निंग विद सभी वीनस टीवी के साथ। एक बार फिर खुश आमदीद कहते हैं गुड मॉर्निंग विद सभी में, और मैं हूं आपकी होस्ट दोस्त सभी। और इस वक्त आप लाइव ट्रांसमिशन देख रहे हैं वीनस टीवी पर, वीनस एंटरटेनमेंट पे। मॉर्निंग शो में रोज़ाना आपके साथ 10 बजे से 12 बजे डेली होती हूँ। सैटरडे संडे रिपीट शो चलता है क्योंकि छुट्टी मुझे भी चाहिए होती है। और इस शो को आप रात को 12 बजे के बाद भी रिपीट देख सकते हैं। कितनी अच्छी बात है ना कि मैं आपको बार बार स्क्रीन पर नजर, और बाकी कसर जो रह जाती है वो मैं अपने प्रोमो चला के पूरी कर देती हूँ ताकि आप मेरे साथ हमेशा इंटरेक्शन में, आपकी मोहब्बतें प्यार है और कोशिश करते हैं हम ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी अवेयरनेस है। मेरे मेहमान मेरे साथ दोबारा ज्वाइन करते हैं, आप एक बार फिर आपको वेलकम करती हूँ। रानी आप मेरे साथ हैं। ये प्रोग्राम जो होता है ना, ये मैं तो 4 चांद, और जब ये लोग आ जाते हैं तो 8 चांद लग जाते हैं मेरे मेहमानों से। ये मॉर्निंग शो सजता है और इस मॉर्निंग शो का सिनेरियो ये कि आपको हंसते मुस्कुराते अवेयरनेस दी जाए, चाहे वो रमज़ान ट्रांसमिशन हो ताकि आपको मालूमात दी जाए। तो हर चीज़ सोच के हम क्रिएट करते हैं क्योंकि ये वीनस टीवी है, हमारी कॉन्सेप्ट कंटेंट दोनों पावरफुल होंगे तो आप हमारे साथ जुड़े रहेंगे। और ये पॉजिटिव बात करना भी सदक़े जारिया है। मेरे साथ रानी अपा एक बार फिर, मुस्तफ़ा अनीस एक बार फिर, और एवरी ट्यूसडे के मेरे साथ होते हैं और हम आपको कोशिश करते हैं गा बगा करो। और मेरे साथ मेरी शेफ़ शगुफ्ता, मेरी मॉर्निंग शो का हिस्सा, ये मेरे साथ इस वक्त दोबारा ज्वाइन कर रही हैं। एक बार फिर वेलकम करती हूँ शगुफ्ता आपको। माशाल्लाह इन्होंने भी बड़े अच्छे तरीके से लोगों को अपने साथ ज्वाइन रखा है। हम आपा की तरफ चलते हैं। लास्ट क्वेश्चन मैंने किया था कि बच्चों में भी खून की कमी है, लेकिन उससे पहले मैं आपा, क्योंकि आपा सिर्फ एक हर्बलिस्ट नहीं है, आपा एक बेस्ट ब्यूटिशियन भी हैं और स्किन से रेलिवेंट बहुत सारी अवेयरनेस रखती हैं और डिफरेंट ब्यूटिशियन को फ्री ऑफ कॉस्ट कोर्सेज करवाती हैं। आप इसके बारे में ज़रा बताइएगा। जी बिल्कुल, जैसा कि आप जानती हैं अल्हम्दुलिल्लाह 40 साल से मेरा ब्यूटी पार्लर है। सोसाइटी ऑफिस ब्लॉक 2 में मॉडल स्कूल के सामने है। तो हज़ारों स्टूडेंट को सिखा चुकी हूँ, लेकिन अब पिछले बैच से, यानी पिछले 6 माह पहले से मैंने एक बैच 3 माह का फ्री ऑफ कॉस्ट करवाया, फुल बेसिक टू एडवांस ब्यूटिशियन कोर्स, जिसमें मेरे पास तकरीबन 100 लड़कियां सीख कर गई और मुझे बहुत अच्छा लगा। वो बच्चियां मुझे दिन रात दुआएं देती हैं। और उस क्लास में जो लड़कियां रह गई थी, मैंने उनसे वादा किया था कि मैं ये कोर्स इंशाअल्लाह ईद के बाद दोबारा आप लोगों के लिए शुरू कर रही हूँ। और इंशाअल्लाह ताला 1 मई से फिर फ्री ब्यूटिशियन कोर्स का रानीस पार्लर में, यानी मेरे पार्लर में आगाज़ हो रहा है और 22 अप्रैल से एडमिशन फॉर्म मिलना शुरू हो जाएंगे। तो मैं यही चाहती हूँ कि पहले की तरह तमाम बच्चियाँ आएँ और ज़्यादा से ज़्यादा इस कोर्स में शामिल हों। इसमें मैं वो सब कुछ सिखाती हूँ जो कुछ जहाँ में है, यानी बेसिक से लेकर थ्रेडिंग और वैक्सिंग से लेकर जो लेटेस्ट मेकअप और लेटेस्ट हेयर स्टाइल है वहाँ तक सिखाती हूँ, सब कुछ स्किन, स्पा और मेकअप में। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी ये कोशिश है कि तमाम बच्चियां अपने घर का बहुत ही एक कारआमद हिस्सा बन सके और ऐसी बेटी, ऐसी बीवी, ऐसी बहन हो कि जिस पर आपकी फैमिली आप पर फ़ख्र कर सके और मेरा हुनर मेरा रोज़गार बना लीजिए। बस ये आपके लिए कमाल हो जाएगा। और अब कि मैंने अभी बैठे बैठे ये सोचा साबी कि इंशाल्लाह जब 3 माह बाद मेरा कोर्स कंप्लीट हो जाएगा, यानी 1 मई से मेरी क्लासेस का आगाज़ है, इंशाल्लाह ताला कोर्स का आगाज़ है, तो इंशाल्लाह जो सर्टिफिकेट सेरेमनी होगी, सर्टिफिकेट्स आपको देंगी
सावी अरे नहीं सावी के आपा, हाथ नहीं, से अरे नहीं इंशाल्लाह आपा, मैं ऐसा- अपनी सैरो 3 माह की नहीं, जो आप अपने हाथ complete से हो जाए, दें। इंशाल्लाह मैं भी साथ होंगी और सावी से आपको दिलवाऊंगी इंशाल्लाह वो ताला। एक काम करें ना, यहाँ दे दीजिएगा ना, अच्छा बच्ची और चैनल पे हो, वेरी गुड, बिल्कुल इससे और भी अच्छा हो जाएगा, और बिल्कुल बच्चे- यहाँ पे दे यहाँ देंगे। पर हम लोग जो देंगे बच्चे अपना कोर्स कंप्लीट कर लेंगे इंशाल्लाह वीनस चैनल पर हम आपको आपकी जो 3 माह का कोर्स है, आपका फुल कोर्स का सर्टिफिकेट वीनस चैनल पे दिलवाएंगे सावी से, और आप एक यहाँ डेमो भी कीजिएगा इंशाल्लाह, ताकि बताएं कि आपने क्या क्या, एक तो सिखाने का भी बताइएगा जी, जी। और एक डेमोस्ट्रेट भी कीजिएगा अपने इंशाल्लाह। और प्रोडक्ट। बेहतरीन टीचर्स मैं अपने साथ लेकर चलती हूँ, क्योंकि आपको पता है मैं तो काफ़ी बिजी होती हूँ कि मॉर्निंग शोज़ हैं मेरे, मेरा पार्लर है, मेरी लैब है, मेरी प्रोडक्ट हैं, मैं चैम्बर ऑफ कॉमर्स की एंटरप्रेन्योर की वाइस प्रेसिडेंट हूँ, मेरी लाइफ बहुत आप बिजी एक काम कीजिएगा, जितने ये जो आप कोर्स करेंगे ना, इसका प्रोफाइल बनाएगा पिक्चर में, है। जी जी और जी, इसकी जी, जो भी वीडियो छोटे छोटे, उसको भी हम बताएंगे कि किस सिनेरियो से बच्चियों ने कैसे कैसे सीखा। एवरी मंगल चूंकि हम यहाँ होते हैं तो पिछले मंगल की पूरी स्टोरी यहाँ बताया करेंगे। मैं यही तो बोल रही हूँ, आप उसका पूरा फुटेजेस रेडी करें और फिर बताएं, और जब ये सर्टिफिकेट डिस्ट्रीब्यूशन हो उस पैकेज को हम प्ले करें, कि बताएं कि ये एक पूरी स्ट्रगल कैसी थी, बच्चियों ने कहाँ मिस्टेक की और कहाँ पर उन्होंने अचीव किया, कहाँ पर कैसे हुआ। ये होता है कि सामने वाले बंदे को पता चलता है कि कोई काम इतना मुश्किल नहीं है, उसको करने के लिए थोड़ी स्ट्रगल करनी पड़ती है, और क्या प्रोसीजर हुआ, ये सारा एक प्रोफाइल हमारी यादें रह जाती हैं। बिल्कुल और बिल्कुल, दूसरों को इंशाल्लाह। सीखने का भी मौका मिलता है। बिल्कुल, इससे आपसे भी हमें बहुत मदद मिलेगी अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाने में, लड़कियों को अवेयर करने के लिए। मैं तो रोज कहूंगी कि मैं अनाउंस कर दूंगा, अगर आपके लिए आप मुझे दे दीजिएगा, मैं अपने स्टेटस पे देखिए और बच्चियां सीखेंगी, किसी को फायदा हो जाए तो क्या मैं चाहिए। आज अपने हम यहाँ पे एक छोटी सी वीडियो बना लेंगे, वो वीडियो आप भी अपने जो आपका बेहतरीन उससे शेयर करें, और इंशाल्लाह मैं भी आप लोगों के साथ शेयर और करूंगी। आप अपने सीनियर इंस्ट्रक्टर के साथ जब फाइनल हो आप लेकर आए जी, उनको वो भी अपना शेयर करेंगे कि बच्चियां सीखने में कहाँ लैक होती हैं और क्या क्या कमियां हैं जो हमें पूरी करनी है। देखिए आपने कहा ना, मुझे बहुत अच्छा लगा, एक तो फ्री ऑफ कॉस्ट आप सिखा रहे हैं, तो मैं उनके साथ हूँ जो फ्री सिखा रहे हैं। आप एक ब्रिज का काम करिए, बच्चियों को हुनर दे रही है, उनकी मोहताजगी खत्म कर रही है। बेशक, तो वो जब कुछ अपना रोजगार मुस्तफा भाई कमाएंगी तो उससे क्या होगा, हम सबको ही दुआ लगेगी ना, अल्लाह पाक का कोई सिलसिला होता है और ये सिलसिला जारी और सारी रहना चाहिए, और हम सबको एक दूसरे के साथ हाथ में हाथ डाल के चलना चाहिए। हम तो देखिए अपने हिस्से की शमा जला रहे हैं, आगे इन शमों को रोशन करना आप लोगों का काम है। बिल्कुल उसी तरह के हम कहते समझते हैं कि एक के करने से क्या होगा, नहीं यार, आप अपना हिस्से का तो काम करें। बिल्कुल करें, और ये कि आप बतौर प्रोफेशन ना भी अपनाए तो अपने आप के लिए तो आप बहुत ही ज़बरदस्त अपने को ग्रूम कर सकती हैं। बिल्कुल। और अक्सर जो बच्चियां होती हैं अपनी ग्रूमिंग में बिल्कुल नाकाम होती हैं, और ये अपने आप को ग्रूम ना करने की वजह से ज़िंदगी में बहुत से मकामात पर उन्हें नाकामियों का मुंह देखना पड़ता है। बिल्कुल सही। और अल्लाह की ये नेमत है सेहत और जिंदगी, सेहत और ये जिंदगी। तोहफा है खुदा का, और इसकी नाशुक्री करना खुदा को सख्त नापसंद है, बिल्कुल, क्योंकि अल्लाह ने कुफरान हमें नेमत। मुझे बताए ना, इस तोहफे के साथ इतनी सारी चीजें जुड़ी हुई हैं कि अगर आप माने तो फिर वही दुआ आ जाती है सूरह रहमान कि अल्लाह ने सांस दिया, आंखें दी, नेमतें ही नेमतें दी, अब उसकी नाशुक्री के मेरे पास यूं नहीं यूं नहीं यूं नहीं। अब जब तुम्हारे करने की काम आए, जब तुम्हारे को सजदे की बात आई, तुम्हारी मेहनत की बात आई, तो उस वक्त ही इज्जत खुदा ने तो तुम्हें बेइंसान नेमतें दे दी, खाना पीना जमीन हवा सब फ्री में, हर चीज उगाओ खाओ पियो ऐश करो। जब खुदा ने बेनवाज दिया, यानी कि कोई लिमिटेड बारिश बेइंतहा ना देखा, मुझे कोई मान रहा नहीं मान रहा, मैं बांट रहा हूँ, उससे ही सीख लो कि बांटते हुए तफर्रुक ना करो, इसको दूं तो इसको ना दूं। अरे आप जैसे मैंने कहा सब सीखो भाई, अब बोले नहीं ये आएगा तो ये सिखाऊंगी वो आएगा नहीं, सब आप हुनर बांटो, यकीन करो आपकी इज्जत मकाम में इतना इजाफा होगा कि आपकी सोच है। और ये तवक्को उस बंदे से मत करो कि ये रिस्क देगा ये पैसे देगा, ये कभी नहीं हो सकता, वो ही देगा। तुम एक रास्ता तो बनाओ, फिर देखो वो आपके रास्ते कैसे खोलता है। ऐसा ही बिल्कुल, बेशक बेशक बेशक। अच्छा जी, मैं मुझे लग रहा है मैं आलम दीन का कोर्स करके बैठी हुई आप जिस तरह कोर्स करने जा रही हैं, वाह वाह वाह, क्या ये सिर्फ एक बात बताऊंगी, आपके दिल की नेकी है, अच्छाई है, और जो आपके देखिए इंसान जो अंदर से होता है वो उसकी ज़बान से निकल रहा होता है। अब लिखा ये हुआ आपकी अच्छाई है या ये आपकी बड़ाई है। मैं आपको हमेशा कहती हूँ कि आपका जो इंट्रो है
میرے لیے ہمیشہ ہارٹ ٹچنگ ہوتا ہے، اور ہمیشہ میں آپ کے انٹرو پر ڈسکس کرتی ہوں، میرے دل کو آپ کی باتیں بہت لگتی ہیں۔ ابھی آپ نے جو باتیں کی، واقعی یہاں پہ ہم کہتے ہیں کہ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تم اپنے رب کی کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ وہ جب ذرا سا کبھی نوٹ کیا ہم لوگ ذرا زیادہ بیمار ہو جاتے ہیں تو ہم کہتے ہیں بس یہ اینڈ ہی ہے، ہاں ایسے دنیا بیزار لگتی ہے، اور زیادہ ٹھیک ہوتے ہیں پھر وہی ہماری وہی حرکتیں۔ تو یہ سب اللہ پاک ہمیں تھوڑا اوپر نیچے اس لیے کرتے ہیں کہ ہم اس کی طرف رجوع کریں، کہاں غلطی ہے کہاں کوتاہی ہے۔ آپ دیکھیں نا کہ بارش سب کے لیے ہے، روشنی سب کے لیے ہے، دھوپ سب کے لیے، کتنی پیاری آپ نے بات میں کی۔ صدقے جاؤں 2-3 منٹ رہ گئے، شگفتہ تو رہے کہ ہماری میری چٹر پٹر اتنی ہے کہ وہ رہے، میں صدقے جاؤں۔ I love you۔ دیکھ رہی تھی کہ آپا کی باتیں سن رہی تھی، بڑی بہت اچھا۔ ویسے شگفتہ آپ کو یہاں کیسا لگتا ہے آنا، یہ بتا کے بالکل بہت اچھا لگتا ہے، فیملی کی طرح؟ فیملی کی طرح۔ جو عرش بھائی ہیں وہ تو بالکل ہی ایسے رہتے ہیں، بالکل جیسے بڑے بھائی نہیں ہوتے اس طرح، اور آپ کے ساتھ کام کر کے تو لگتا ہی نہیں کہ الگ ایک کچن میں کام کر رہے ہیں۔ یہ صحیح ہے، یہ بات بہت ہے، یقین کریں چینل میں ڈائریکٹر پروڈیوسر کا سوچ کے لوگ گھبرا جاتے ہیں، بالکل گھبراتے ہیں۔ وہ ایک ان کے ساتھ، آپ کے ساتھ، ہم سب کے ساتھ، اینکر کا سن کے سوچ کے گھبراہٹ ہوتی ہے، پتہ نہیں کیسا مطلب وہاں پہ ڈائریکٹر ہوں گے کیسے ہوں گے، وہ کیا ہے۔ یقین کریں اس نے وہ سارے برج توڑ دیے کہ وہ فیملی بنا دی سب کو، بہنوں کی طرح، بھابھیوں کی طرح، بچیوں کو ایسے ٹریٹ کر رہے ہوتے ہیں، میرے گیسٹوں کو۔ میں وہ یہاں اس وقت ابھی نہیں ہے، لیکن عرش یقین کرو نہیں ہے تب بھی وہ انہوں نے سب کے ساتھ ایسی کمیونیکیشن رکھی ہے کہ مجھے ایسا لگتا ہے جیسے ہمارے اپنے مہمان نہیں آ رہے، ہمارے اپنی فیملی آ رہی ہے۔ بالکل آپ کے اپنے گھر میں، اپنے گھر میں میرے مہمان، یہ میرا گھر ہے، سچ بتاؤں مارننگ شو از مائی ہوم، اور یہ میرا سیکنڈ ہوم ہے، فرسٹ میرا گھر، اور ہم نے اس کی یاد رکھنا، جس جگہ رہو جہاں روزی کماؤ، اس کی جب تک عزت نہیں کرو گے آپ کو عزت نہیں ملے گی۔ سب سے پہلے اس کی عزت، اس کے بعد آپ اپنی عزت خود بنانے کی کوشش کرو گے، کبھی نہیں بنے گی، لیکن چاہے جس طرح ماں باپ کی ہم عزت رکھنا چاہتے ہیں تو ہماری عزت ہوگی۔ آپ ماں باپ کی عزت نہیں رکھو، اپنی عزت بنوا رہو، کبھی نہیں پاسبل نہیں ہوگا آپ کو عزت نہیں۔ بالکل جہاں روزی کما رہے اس کے ساتھ سنسیئر رہو، اس کی رسپیکٹ کرو، آنے والے مہمانوں کی اس سے ڈبل رسپیکٹ کرو، اپنی ٹیم کے ساتھ ہر چیز بڑی کاؤنٹیبل ہے، اور ہر چیز اپنی جگہ ویلیوز رکھتی ہے۔ آپ جب تک اس کی ویلیوز نہیں رکھو گے آپ کی ویلیوز بن ہی نہیں سکتی، سمپل از دیٹ۔ حکیم مصطفیٰ صاحب آنے کا بہت شکریہ، اور ہمیشہ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نیکسٹ ٹیوزڈے پھر ہم گفتگو کریں گے، ٹاپک بھیج دیجیے گا، ہمارے ناظرین کو اویئرنیس چاہیے، اور ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں ایک سمجھ لیں صدقہ جاریہ، ہم چاہتے ہیں اچھی بات آگے ڈیلیور۔ بلکہ میں آپ سے کہوں گی کہ آپ ناظرین سے کہیے کہ وہ کون سے ٹاپک پر بات سننا چاہتے ہیں، کس ٹاپک کا۔ میں نے سونا کر دو، میں نے سونا کر دو، میں نے سونا کر دو، میرے کو خوبصورتی میں اضافہ کر دو، اور کیا سننا چاہیں گے، چاہے مرد ہو۔ ارے وہ میرے بھائی کا تم آپ نے عظیم کا جواب دیا تھا؟ نہیں، ان کا اسکن بہت زیادہ آئلی ہے۔ آئلی اسکن والوں کے لیے میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ بتا دوں کہ میری پروڈکٹ یوز کر لیں، میرا جو فیس واش ہے وہ استعمال کریں، رانیز ہربل کا فیس واش، اور اس سے آپ کی اسکن کا جو ایکسٹرا آئل ہے وہ سک ہو جائے گا۔ زبردست۔ وہ ہر موسم کے لیے ہے اور ہر عمر کے لیے ہے۔ اچھا، اور وہ جو میرے بھائی ذیشان بھائی نے کہا میری آنکھوں کے نیچے ہلکے، ان کو کیا کھانا چاہیے؟ ان کو دیکھیں، سب سے پہلے تو وہ ان کی نیند پوری نہیں ہوتی، اور ایسے تمام لوگ یا تو اندھیرے میں پڑتے ہیں، یا نیند کی کمی ہوتی ہے، یا خون کی کمی ہوتی ہے، یا پانی کا انٹیک کم ہوتا ہے۔ اگر یہ تمام چیزیں پوری ہیں تو پھر آپ کو اس کے لیے رانیز ہربل کی رانیز فریکل کریم استعمال کرنا۔ اوکے، نمبر جلدی سے کون بتائے گا، آپ بتاؤ گے؟ 033432265202۔ بہترین، آپ کا بہت شکریہ شگفتہ میری جان، بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ۔ پیزا چکن کڑھائی، پیزا چکن کڑھائی بچوں کو بہت پسند ہے، میں نے تو اس کو چک لیا، مجھے ہو رہی ہے بے چینی، اور صبح کا ناشتہ بھی ہو گیا مجھے ہضم، اس کے بعد میں نے منگانے نان، اور میں نے کھانے، تم ہنستے رہو میں کھا جاؤں گی، مجھے میری جو ہے نا لکڑ پتھر ہضم، اللہ کا شکر ہے، اللہ کی یہ ایک ایسی نعمت ہے میرے لیے کہ سب کچھ کوئی آسرا نہیں ہے۔ چلیں جی، اپنا بہت خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں رکھے، میری کوئی بات بری گزری ہو تو 2 روٹی زیادہ کھانے کا، ٹھیک ہے جی، اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔ یہ ایک ایسی مذاق کی ہے، ویسے میری کوئی بات بری لگے اس کے لیے معذرت، اپنا خیال رکھے، کل پھر ملیں گے کس طرح؟ ابھرتے سورج کی طرح۔ اللہ حافظ۔